दोस्तों, मेरी आज की कहानी का सिर्फ एक ही मकसद है कि इस दुनिया में जिस जिस कोने तक मेरी कहानी सुनी जाए, वहाँ कोई दोबारा बल्कीस बेगम बनकर अपनों के हाथों बेमौत ना मरे। दोस्तों, मैं चाहती हूँ कि मेरी ये कहानी हर उस औरत तक पहुँचे जो अपना वजूद अपनों के लिए खो देती है और अपनों से खाए हुए धोखे और धक्के उन्हें जीते जी मार डालते हैं। इस कहानी से राह से पर्दा हटाने के लिए मुझे अपनी ज़िंदगी के कई साल पीछे जाना पड़ेगा, जब मेरी शादी हुई थी। मेरा नाम बल्कीस है। मेरी उम्र अब 62 साल है। मेरे अब्बा मलक यूसुफ एक मामूली से सब्ज़ी फ़रोश थे और अम्मा सुल्ताना घरेलू ख़ातून थीं। हमारे घर के हालात बहुत ख़राब थे। घर में एक वक़्त का खाना भी बामुश्किल मिलता। अब्बा-अम्मा की पसंद की शादी थी और यही शादी अब्बा के हालात की ज़िम्मेदार भी थी। मेरे दादा जो कई एकड़ ज़मीन के मालिक थे, घर का इनाज, घर का दूध, नौकर-चाकर और एक शानदार ज़िंदगी, यहाँ तक कि हवेली में शहंशाहों जैसे ठाट-बाट को अब्बा ने अपनी पसंद की शादी की नज़र कर दिया था। मेरी अम्मा एक बहुत ही गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं। मेरी अम्मा मेरी नानी के साथ हवेली में मुलाज़िमा थीं। कहा जाता है कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है। बस अब्बा ने इस मुहावरे को तब सच साबित किया जब अब्बा को अम्मा यानी हवेली की एक आम सी मुलाज़िमा से मोहब्बत हुई। अब्बा ने अपनी मोहब्बत को राज़ रखा। अब्बा हमेशा अम्मा से कहते, सुल्ताना बेगम, अभी मोहब्बत राज़ ही रहनी चाहिए। जब तक मैं अपने अब्बा को राज़ी नहीं कर लेता, ये राज़ राज़ ही रहना चाहिए। अब्बा अम्मा से कहते, दीवारों के भी कान होते हैं, लेकिन हवेली के कान बहुत तेज़ थे। उस छुपी मोहब्बत की कहानी दिनों में पूरी हवेली में फैल गई। दादा को पता चला तो दादा ने अब्बा को बहुत डांटा और हुक्म दिया कि इस रिश्ते को यहीं ख़त्म कर दें। अब्बा अम्मा से सच्ची मोहब्बत करते थे और बार बार अपने अब्बा की बात की नफ़ी करते थे। बात तब हाथ से निकली जब दादा ने अम्मा को ज़लील और रुसवा करके हवेली से धक्के देकर निकाला था। अब्बा ने अम्मा से छुपकर निकाह कर लिया। इस रिश्ते को निभाने की सज़ा अब्बा को ये मिली कि दादा ने अब्बा को अपनी जायदाद से फ़ारिग कर दिया। अब्बा दादा की इकलौती औलाद थी, फिर भी बाप के दिल को नरम नहीं कर पाए थे। अम्मा और अब्बा ने गाँव को छोड़ा और लाहौर जैसे महंगे शहर में आके ज़िंदगी बसर करने लगे। शादी के पहले ही साल अल्लाह ने अम्मा को एक बेटी से नवाजा था, जिसका नाम अब्बा ने अपनी माँ के नाम पर रखा, बल्कीस बेगम। मेरे अब्बा इकलौते थे तो मैं भी अब्बा की इकलौती और लाडली बेटी थी। जब इस घर में मैंने आँख खोली तो अब्बा ने ये कहते हुए पूरे मोहल्ले बिलालगंज में मिठाई बाँटी कि अल्लाह ने मेरे घर रहमत भेजी है। वक़्त गुज़रता गया और मैं अपने घर की रौनक बनती गई। अम्मा और अब्बा मुझ पर जान निछावर करते थे। अब्बा सब्ज़ी का ठेला लगाते थे और अम्मा कपड़ों की सिलाई का काम जानती थीं। मैंने जब होश सँभाला तो अपने माँ-बाप को मेहनत मज़दूरी करते ही देखा था। धूप, बारिश या कैसा भी मौसम होता, अब्बा अपनी सब्ज़ी का ठेला लिए गली-गली जाते ताकि 4 पैसे कमा के शाम के खाने का इंतज़ाम किया जा सके। और अम्मा दिन भर घर के काम-काज में गुज़ार देती और रात लोगों से लिए हुए कपड़े सिलाई करने में गुज़र जाती। मुझे पढ़ने का बहुत शौक था मगर घर के हालात ऐसे ना थे कि मुझे तालीम दिलवाई जा सकती। फिर भी मेरा शौक देखते हुए मेरे अब्बा ने मुझे करीब के एक सरकारी स्कूल में दाखिल करवा दिया। मैं तालीम में बहुत अच्छी थी। पहली जमात से ही मैं अव्वल आती थी। मेरी कामयाबी देखकर अब्बा और अम्मा बहुत खुश होते। देखते ही देखते मैंने जवानी में कदम रखा तो अब्बा को कैंसर जैसी बीमारी से लड़ते देखा। घर के हालात पहले से भी ज़्यादा ख़राब होने लगे थे। महंगाई आसमानों को छू रही थी। मेरी पढ़ाई का खर्चा अब अम्मा से नहीं उठाया जाता था। मैंने दिन रात मेहनत की। अम्मा से सिलाई का काम सीखा और अपनी फ़ीस खुद अदा करते-करते मैंने मैट्रिक का इम्तिहान भी पास कर लिया। अम्मा ने मुझे अपना हुनर सिखाया, मुझे इस काबिल बनाया कि मैं अपने माँ-बाप की बेटी नहीं, बेटा बनकर ज़िंदगी गुज़ार सकूँ। अब्बा की बीमारी ने ज़ोर पकड़ा तो मैंने आगे पढ़ने का फ़ैसला तर्क कर दिया। मैंने अम्मा के साथ कदम ब कदम मिलाकर अपने घर को सँभाल लिया। अब्बा की दवाई का खर्च, घर का किराया, बिजली का बिल, यहाँ तक कि घर का खाना-पीना भी सब मेरी ही माँ की बदौलत था। अब्बा हमें यूँ मेहनत करता देखते तो रो पड़ते और कहते, मैंने कभी नहीं सोचा था कि जिन हाथों को मैं चूम के अपनी आँखों पर लगाता था वो छोटे-छोटे हाथ एक दिन ऐसी सख्त मशक्कत करेंगे। मैं अपने अब्बा को हौसला देती और हमेशा ये बात बोलकर उन्हें चुप करवा देती कि अब्बा, मैं आपकी बेटी नहीं हूँ, मैं आपका बेटा हूँ। बेटियाँ तो कमज़ोर होती हैं, बेटे मज़बूत सहारा बनते हैं और मैं अपने माँ-बाप का वही मज़बूत सहारा हूँ। मेरी बातें सुनकर अब्बा मुस्कुराते और कहते, मेरी बेटी कितनी समझदारी की बातें करती है। मेरी हिम्मत तब जवाब देती,
جب ابا اماں سے کہتے سلطانہ بیگم میرے مرنے کے بعد بلقیس کو لے کر ایک دفعہ گاؤں ضرور جانا، میں جانتا ہوں ابا تمہیں معاف کر کے بلقیس کو گلے سے لگا لیں گے۔ اماں ابا کی بات پر تڑپ اٹھتی اور کہتی ایسی باتیں مت کیا کریں، ملک صاحب اللہ آپ کو میری بھی زندگی لگا دے۔ اماں ابا سے کہتی جس باپ نے آپ کو گلے سے نہیں لگایا کبھی تلاش ہی نہیں کیا کہ آپ کن حالات میں ہیں، وہ بلا بلقیس کو کیوں گلے سے لگائیں گے؟ اماں کی بات پر ابا نے جواب دیتے ہوئے سمجھایا، بلقیس ابا کا خون ہے اور خون ایک نہ ایک دن دوش ضرور مارتا ہے۔ ابا ہمیشہ کہتے تھے کہ اصل سے سودا پیارا ہوتا ہے اور مجھے ابا کے اس محاورے کی کبھی سمجھ نہیں آیا کرتی تھی۔ وقت اور حالات میں میری شادی کی عمر گزرنے لگی، ابا کی حالت اب پہلے جیسی نہیں رہی تھی، اماں سے بھی اب مشین پر نہیں بیٹھا جاتا تھا، گھر میں پریشانی نے اپنے قدم جما لیے تھے، ابا کی حالت کافی خراب تھی، ڈاکٹر نے اپنا پورا زور لگایا مگر میرے ابا کی زندگی نہیں بچا سکے۔ ایک دن ابا ہاسپٹل گئے تو لوٹ کر واپس نہ آئے، ہمارے گھر کا چراغ آج بجھ گیا تھا، میری ماں بیوہ اور میں یتیم ہو گئی تھی، ابا کی وصیت کے مطابق ابا کے گاؤں خبر پہنچا دی گئی، میرے دادا جو گاؤں کے مانے تانے سیٹھ تھے ابا کے جنازے میں شریک ہوئے، میں نے آج پہلی دفعہ اپنے دادا کو دیکھا تھا مگر مجھے ان سے مل کر ایک پل کے لیے بھی خوشی نہیں ہوئی تھی۔ دادا نے میرے سر پر پیار دیتے ہوئے کہا تم اکیلی نہیں ہو، میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، اب تم میرے ساتھ رہو گی۔ میں نے اپنی مجبور اور بے بس ماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا مجھے کہیں نہیں جانا، میں اپنی ماں کے ساتھ اسی گھر میں رہوں گی مگر اس گھر میں کبھی نہیں جاؤں گی جہاں سے میرے ابا اور اماں کو ذلت کے گہنے پہنا کر بھیجا تھا۔ ابا کی تدفین کے بعد میں نے دادا کے ساتھ کوئی بھی رشتہ رکھنے سے انکار کر دیا۔ ابا کے ایک دوست اشرف اپنی فیملی کے ساتھ ہمارے گھر تشریف لائے، وہ اپنے کسی عزیز کی شادی میں مصروف تھے، ابا کی خبر کو سن کر اب وہ تعزیت کے لیے ہمارے گھر آئے تھے۔ بلکیس جاؤ بھائی صاحب کے لیے چائے کا انتظام کرو، اماں نے مہمانوں کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ میں نے سلام کیا اور چائے بنانے کچن کی طرف گئی، چائے کے ساتھ کچھ لوازمات کا انتظام کرتے ہوئے میں نے مہمانوں کے آگے چائے پیش کی، سب لوگ چائے پینے میں مصروف تھے اور اشرف چچا میرے ابا کی تعریفیں کرنے میں مگن تھے، میں بہت غور سے چچا کی باتیں سن رہی تھی، ابا کی باتیں سنتے سنتے میری پلکیں بھیگ گئیں، میں اپنے آنسو چھپاتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی، لیکن ایک نظر ایسی تھی جو مجھ پر ٹکی ہوئی تھی، وہ جس نے میرے اس درد کو محسوس کیا تھا، شاکر حسین، یہ ایک ایسا نام تھا جسے میرے نصیب میرے نام کے ساتھ جوڑنے والے تھے۔ اشرف چچا کو میں پہلی نظر میں بھا گئی تھی، شاکر بھی مجھے پسند کرنے لگے تھے، کیونکہ ابا کے بعد اب اماں کو ہر وقت میری فکر کھائی رہتی تھی، اماں ہر کسی سے میرے رشتے کے لیے کہتی، مجھے کبھی کبھی اماں کی بات پر بہت غصہ آتا، میں ہر رشتہ کروانے والی کو 4 پیسے دیتی اور گھر میں رشتہ لانے سے منع کر دیتی، اماں مجھ سے بہت تنگ آ چکی تھی۔ آج چچا اشرف اور چچی فریدہ ہمارے گھر آئے ہوئے تھے، کسی کی عیادت کرنے نہیں بلکہ اپنے اکلوتے بیٹے کا رشتہ لے کر آئے تھے، اماں نے بنا کچھ کہے یہ رشتہ منظور کر لیا، مجھے پتہ بھی نہیں تھا اور میرے ہاتھوں پر شگن بھی رکھ دیا گیا، یہ میرے لیے بہت ان ایکسپیکٹڈ بات تھی جس پر مجھے یقین آتے آتے ہی آنا تھا۔ مہمانوں کے جانے کے بعد میں نے اماں سے کہا کہ میں کسی صورت بھی آپ کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، میری عمر بھی گزرتی جا رہی تھی، میں 28 سال کی ہونے والی تھی، جب اماں نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا خدا کا واسطہ ہے بلکیس، شادی کے لیے مان جاؤ، زندگی کا کیا بھروسہ، آج اگر میری آنکھیں بند ہو جائیں تو تم کس کے سہارے جیو گی؟ اماں کی بات بھی ٹھیک تھی، ان کی فکر کرنا بھی بنتا تھا مگر میں بھی اپنی جگہ غلط نہیں تھی۔ خیر اماں کی ضد کے آگے میں نے اپنا سر جھکا دیا اور شادی کے لیے ہاں کر دی، اب ہوتی ہے میری نئی زندگی شروع۔ شاکر حسین کے ساتھ میرا نکاح بہت ہی سادگی سے پڑھوایا گیا اور میں عزت کے ساتھ شاکر حسین کی زوجہ بنتے ہوئے ان کے گھر آ گئی۔ محبت کیا اور کیوں ہوتی ہے، ان سب سوالوں کا جواب مجھے تب ملا جب میری زندگی میں شاکر نے قدم رکھا، میں بہت خوش تھی، میں ہر نماز میں اپنے رب کا شکر ادا کرتی جس نے میرے مقدر سے شاکر جیسے انسان کو جوڑا تھا، شاکر بہت نیک دل انسان ہے، اماں یہ بات کہا کرتی تھی مگر میں نے دیکھا بھی تھا، شاکر میری بہت عزت کرتے، میری ہر بات منہ سے نکلنے سے پہلے پوری ہوتی، میرے شوہر نے میرا ہی نہیں بلکہ میری ماں کا بھی بہت خیال رکھا، اماں اس گھر میں اب اکیلی رہتی ہیں، یہ سوچ سوچ کر میرے دل اکثر بیٹھ جاتا تھا، شاکر میری پریشانی کو بنا بتائے ہی سمجھ جاتے تھے،
ایک روز میں اپنے کمرے میں لیٹی تھی، شادی کو 3 ماہ ہو چکے تھے اور میری طبیعت بہت خراب تھی کیونکہ مجھ پر اللہ کی رحمت تھی، میں امید سے تھی۔ شاکر ایک معمولی سے سرکاری ملازم ہونے کے باوجود بھی اس حالت میں میرا بہت خیال رکھا کرتے تھے۔ میں کمرے میں آرام کر رہی تھی جب مجھے اپنی ماں کی خوشبو آئی۔ میں نے آرام سے بستر سے نیچے قدم رکھا اور باہر یہ دیکھنے کے لیے گئی کہ کیا اماں آئی ہے۔ جب میں صحن میں گئی تو میری نظروں کو یقین نہیں آیا۔ میری ماں جو میرے دل کے بہت قریب تھی، میری نظروں کے سامنے کھڑی تھی۔ اماں آپ کب آئیں؟ میں نے اماں کو اپنے گھر دیکھا تو خوشی سے چلا اٹھی۔ اماں نے ماتھا چومتے ہوئے کہا، شاکر حسین لے کر آئے ہیں مجھے۔ میں تو آنا نہیں چاہتی تھی۔ تبھی میری ساس فریدہ، جو مجھے بیٹی سمجھتی تھی، فوراً بولی، میں نے ہی کہا تھا شاکر سے کہ ابا سلطانہ آپا کو یہیں لے آؤ۔ ایک تو رونق لگی رہے گی اور دوسرا ہم دونوں بہنیں مل کر آنے والے مہمانوں کو بھی سنبھال لیں گی۔ شاکر نے اماں کا سامان ایک کمرے میں سیٹ کرتے ہوئے کہا، اماں، گھر چھوٹا ہی صحیح مگر دل چھوٹا نہیں ہے۔ آج سے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گی، ہمیشہ کے لیے۔ شاکر کی بات سن کر میری اور اماں کی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ اب ہمارے گھر میں ہر وقت رونق لگی رہتی۔ اماں اور چچی گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ میری دیکھ بھال بھی خوب اچھی طرح سے کرتیں۔ اب میں 9 ماہ کی حاملہ تھی۔ جیسے ہی میری ڈیلیوری کا ٹائم نزدیک آیا تو میری طبیعت کافی خراب ہونے لگی۔ میں ڈاکٹر سے چیک اپ کروانے گئی تو پتہ چلا کہ میرے پاس زیادہ وقت نہیں، میرا ابھی آپریشن کرنا پڑے گا۔ اس خبر نے میرے گھر والوں کو سر سے لے کر پاؤں تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ میں خود بھی بے حد پریشان تھی۔ اللہ سے ایک ہی دعا کر رہی تھی کہ اگر میرے نصیبوں میں اولاد ہے تو میرے بچے کو اور مجھے کچھ نہ کرے، ہماری زندگی بخش دے۔ ایمرجنسی میرا آپریشن کیا گیا۔ میں بے ہوش تھی، مگر بے ہوشی کی حالت میں ہی ڈاکٹر نے میرے ماتھے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، مبارک ہو بلقیس بیگم، تم نے ایک خوبصورت چاند سے بیٹے کو جنم دیا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ میں مکمل طور پر بے ہوشی میں چلی گئی۔ ایک دن کی بے ہوشی کے بعد میں نے اپنی آنکھیں کھولی تھیں۔ ہسپتال میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ اماں اور چچی بے حد خوش تھیں۔ سب لوگ مجھے مبارکباد دے رہے تھے کہ تبھی شاکر نے ایک ننھی سی جان کو میری گود میں ڈالتے ہوئے کہا، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میری جان کے ساتھ ساتھ تمہاری جان بھی سلامت ہے۔ شاکر کا اشارہ میرے بیٹے کی طرف تھا۔ میں نے بچے کا منہ چوما اور اللہ کا شکر بجا لائی۔ سب لوگ کل رات سے جاگ رہے تھے، سب بہت تھک چکے تھے۔ میں نے شاکر سے کہا کہ آپ سب کو گھر لے جائیں، چچا اشرف بھی تھک چکے ہیں اور اماں اور چچی کی بھی حالت غیر ہو رہی ہے۔ یہ لوگ گھر جا کر کچھ دیر آرام کر لیں، پھر نہا دھو کر ایک ایک کر کے میرے پاس ہاسپٹل آ جائیں۔ جب تک مجھے چھٹی نہیں ملتی تو ایک ایک کر کے وقت گزارتے جائیں گے تاکہ کسی کی بھی حالت میری وجہ سے خراب نہ ہو۔ میری بات سنتے ہی شاکر نے میری ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، مجھے ایسا ہی کرنا چاہیے۔ شاکر نے سب کو اکٹھا کیا اور گھر جانے کے لیے کہا۔ سب لوگ رکشے پر سوار ہو کر گھر کی طرف نکلے تھے۔ سب کے جاتے ہی میرا دل عجیب سی بے چینی کا شکار ہونے لگا۔ ایک ایسی بے چینی جس نے میرے دل کو مکمل طور پر خوفزدہ کر دیا تھا۔ میرے دل میں طرح طرح کے وسوسے نے اپنی جگہ بنا لی تھی۔ مجھے کبھی کوئی خیال آتا اور کبھی کوئی خیال۔ میں جتنا بھی ان غلط خیالوں کو جھٹلاتی، یہ اتنا ہی میرے قریب آتے جا رہے تھے۔ ایسا الٹا سیدھا سوچتے ہوئے میرے سر میں شدید درد شروع ہو گیا۔ میں نے نرس سے کہا کہ میرے سر میں شدید درد ہے تو نرس نے مجھے ایک میڈیسن دی جس میں شاید غنودگی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد میری آنکھ لگ گئی۔ بچہ نرس کے پاس نرسری میں تھا اور میں اپنے کمرے میں بے سود پڑی تھی۔ میں گہری نیند سو رہی تھی جب میں نے ایک ڈراؤنا خواب دیکھا اور چیخ مارتے ہوئے میری آنکھ کھل گئی۔ اسٹاف کمرے میں آیا اور مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا ہوا ہے، آپ نے چیخ کیوں ماری ہے؟ اب میں کسی کو کیا بتاتی کہ میں نے خواب میں کیا دیکھا تھا۔ میں بہت زیادہ خوفزدہ تھی۔ ابھی آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا کہ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے تکیے کے پاس پڑے ہوئے موبائل کو اٹھایا اور شاکر کے نمبر پر کال ملا دی۔ کافی دیر بیلیں جاتی رہیں لیکن کسی نے کال اٹینڈ نہ کی۔ میں بار بار کال ملاتی جا رہی تھی کیونکہ مجھے اس وقت سب کی فکر ہو رہی تھی۔ ایک تو میں نے خواب اچھا نہیں دیکھا تھا اور دوسرا شاکر بھی نہیں فون اٹھا رہے تھے۔ کافی دیر پہلے ہونے کے بعد کسی نے میری کال اٹینڈ کی تھی۔ جیسے ہی میں نے ہیلو کیا تھا اور ایک اجنبی سی آواز میرے کانوں میں ٹکرائی۔ میں نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، یہ موبائل تو میرے شوہر کا ہے، آپ کون بات کر رہے ہیں؟ تبھی اس اجنبی نے بتایا کہ آپ کے شوہر جس رکشے میں تھے
उस रिक्शा का ट्रक के साथ बहुत बुरी तरह से एक्सीडेंट हुआ है। एक्सीडेंट का लफ्ज़ सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई थी। मैं ऊँची-ऊँची रोने लगी और पूछा कि मेरे घर वाले सब ठीक हैं? खुदा के लिए मुझे उनकी खैर-खैर बता दें। उस अजनबी इंसान ने मुझे बताया कि एक इंसान के अलावा बाकी सब मौके पर ही दम तोड़ गए हैं। वो जो एक इंसान बचा है, उसी का फ़ोन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं उस वक़्त लाहौर के जिना अस्पताल में हूँ और इस इंसान को मैं ही हॉस्पिटल लेकर आया हूँ। उस अजनबी ने मेरे दिल पर एक नहीं जाने-अनजाने में कई वार किए थे। मेरी माँ, मेरे बाप जैसे चचा और मेरी सबसे प्यारी चच्ची इस दुनिया से जा चुके थे। मुझे तन्हा इस भीड़ में छोड़कर वो लोग जा चुके थे। मेरा दिल फटने को था। मेरा बच्चा जो अभी इस दुनिया में आया था, एक साथ अपने 3 रिश्तों से महरूम हो चुका था। मैंने शाकिर की खैरियत मालूम की। मेरे पूछने पर उस अजनबी ने बताया कि आपके शौहर अब काफ़ी बेहतर हैं, अभी भी होश हैं लेकिन खतरे से बाहर हैं। मेरे दिल को शाकिर की तरफ से तो तसल्ली हो गई थी, लेकिन अम्मा और चच्ची चाचा का सोच-सोच कर मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। मैंने घर पहुंचकर ऐसी हालत में 3-3 जनाज़े घर से रुखसत किए थे। शाकिर के दिमाग पर चोट आई थी। वो तो ये जानते ही नहीं थे कि उनके साथ क्या हुआ है। मैं अपना छोटा-सा बच्चा गोद में लिए जनाह अस्पताल के चक्कर लगाती रही। मुझे इन हालात में बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। हमारी खुशियों को किसी की नज़र लग गई थी। मेरा हँसता-बसता घर एक चुटकी में बिखर कर रह गया था। अपने प्यारों को तो मैं मन्नो मट्टी के नीचे दफना चुकी थी, लेकिन शाकिर की जुदाई मुझसे कभी बर्दाश्त न होती। यही सदमा मेरे दिलो दिमाग पर हल्के-हल्के वार कर रहा था। मैं कुछ भी करके अपने शौहर की ज़िंदगी बचाना चाहती थी। मेरा बच्चा, जो इन तमाम बातों से बेखबर था, हमेशा मेरे साथ रहता। इतने छोटे बच्चे को मैं किसके सहारे छोड़ती? मैं बहुत बुरी तरह से फंस चुकी थी। हर वक़्त अल्लाह से दुआ करती कि अल्लाह मेरे शाकिर को लंबी ज़िंदगी दे, ताकि मैं अपने घर जा सकूँ। अल्लाह ने मुझे औलाद की खुशी दी तो मुझे अपनों का गम दे दिया। शाकिर के दिमाग पर चोट लगने की वजह से वो कभी होश में ही नहीं आए थे। उनके इलाज के लिए मैंने घर में रखे पैसे सब खर्च कर दिए। आज आकर एक घर बचा था। मैं तो इसे भी बेच देती अगर पैसों में से अपने शौहर की सांसें खरीद सकती, तो मैं अपनी हर सहूलत का सौदा कर लेती। मगर मेरी किस्मत में ये जुदाई लिखी थी जो आज सुबह मैं अस्पताल जाने के लिए बच्चे को तैयार कर रही थी कि मेरे मोबाइल पर घंटी बजी। जैसे ही मैंने मोबाइल उठाया तो फ़ोन हॉस्पिटल से था। मुझे बताया गया कि मेरे शौहर शाकिर हुसैन अपनी आखिरी सांसें गिन रहे हैं और जल्द मुझे अस्पताल जाना है। इससे पहले कि मैं अभी अस्पताल पहुंच पाती, शाकिर पहले ही मुझे और अपने बच्चे को छोड़कर इस दुनिया फ़ानी से जा चुके थे। मेरे ऊपर गमों का पहाड़ टूट गया था। मेरी दुनिया बसने से पहले ही उजड़ गई थी। मेरे घर पर मातम का सामान था। मैं अपना चंद दिन का बच्चा गोद में लिए अपने प्यारों की जुदाई का मातम मना रही थी। मोहल्ले वाले मुझे तसल्ली देते, मैं अब जीना नहीं चाहती थी। सब कहते कि अपने शौहर की आखिरी निशानी की खातिर तुम्हें ज़िंदगी गुजारनी है। अगर तुम ऐसे करोगी तो इस बच्चे का क्या होगा? अब दुनिया ने मेरे आगे मेरे बच्चे का सवाल रख दिया था। पहले मैं अपने माँ-बाप के लिए ज़िंदगी गुजार रही थी, फिर अपने ससुराल के लिए, अब मुझे जीना था अपने बच्चे के लिए। कभी-कभी मैं सोचती हूँ कि औरत की ज़िंदगी भी क्या है? पूरी ज़िंदगी ज़िम्मेदारियाँ निभाते गुज़र जाती है और बदकिस्मती से हासिल कुछ नहीं होता। मेरी माँ ने मेरा घर बसाया था ताकि मैंने ज़िंदगी में जो सख्तियाँ बर्दाश्त की थीं, उन सख्तियों से मेरी जान छूट जाए और मुझे अपने घर का कर दिया जाए, ताकि मेरी ज़िंदगी आसान हो जाए। लेकिन कौन जानता था कि मेरी ज़िंदगी पहले से भी ज़्यादा मुश्किल होने वाली थी। मेरी मुश्किल तो कभी ख़त्म ही नहीं होने वाली थी। अभी तो मेरी शादी को साल ही हुआ था और मेरी ज़िंदगी मुझ पर कठिन हो गई थी। मैं सारा दिन आंसू बहाती रहती, मुझे अपने शौहर, अपने प्यार की याद एक लम्हे के लिए नहीं भूलती थी। रोज़ कब्रिस्तान जाती, उन सबसे सवाल करती कि सबने मेरे बारे में क्या सोचा। ज़िंदा रहते हुए तो मुझे सुई तक भी चुभने नहीं देते थे। मेरा ख़्याल रखते थे कि कहीं मुझे कुछ ना हो जाए। आप सारे सुकून की नींद सोए पड़े थे। किसी को मेरी फ़िक्र न थी कि कोई नहीं जानता था कि मैं अपने दिन और रात कैसे गुज़ार रही हूँ। मेरे पास सिर्फ़ मेरे शौहर का ये घर था। मेरे शौहर क्योंकि सरकारी मुलाज़िम थे, इसलिए पेंशन की शक्ल में चंद रुपए घर आने लगे थे। शाकिर हुसैन की पेंशन ज़्यादा नहीं मिलती थी, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में शाकिर हुसैन ने कुछ कागज़ाती दस्तावेज़ात पर दस्तखत नहीं किए थे। उसकी वजह से एक बहुत ही आम सी रकम मुझे पेंशन की सूरत में मिलती थी। लेकिन इन हालात में
और रकम भी मेरे लिए बहुत अहमियत रखती थी। आज मेरा बेटा 6 माह का हो चुका था और अभी तक मैंने उसे कोई नाम नहीं दिया था। वक़्त ने मुझे मौका ही नहीं दिया कि मैं अपने बच्चे की खुशी मना सकूँ। हमारी बदकिस्मती तो ये थी कि उसने अपने बाप और मैंने अपनी खुशियों को जाते देखा था। हमाद हुसैन। मैंने अपने बेटे का नाम हमाद हुसैन रखा। शाकर को ये नाम बहुत पसंद था। वो अक्सर बिस्तर पर लेटते तो रात को मुझसे अपने दिल की बातें करते और कहते, बल्किस बेगम, अगर अल्लाह ने मुझे बेटा दिया तो मैं उसका नाम हमाद हुसैन रखूँगा, और अगर खुदा ने मुझे रहमत से नवाज़ा तो मैं उसका नाम रहमत हुसैन रखूँगा। सब कुछ उनकी ख्वाहिश के मुताबिक हो रहा था, लेकिन फ़र्क सिर्फ़ इतना था कि वो खुद मेरी खुशियों में शामिल न थे। हमाद अभी छोटा था तो घर के अखराजात पूरे हो रहे थे, लेकिन जैसे-जैसे हमाद बड़ा होता गया, घर के अखराजात भी बढ़ते गए। अब सिर्फ़ शाकिर हुसैन की पेंशन से काम नहीं चलता था, मैं बहुत परेशान रहने लगी थी। इतने छोटे बच्चे को छोड़कर मैं कहीं काम भी नहीं कर सकती थी। मैंने तो सारी ज़िंदगी घर से बाहर निकलकर काम नहीं किया था। मैं सारे दिन की थकन के बाद जब अपने बिस्तर पर तन्हा लेटती तो मुझे ये तन्हाई काटने को दौड़ती थी। सारे दिन की सोचें मुझे आकर घेर लेती और मेरे दिमाग को सुन्न कर देती। मैंने अपनी टूटी और बिखरी हिम्मत को इकट्ठा करने का अहद किया और दोबारा से खुद को अपने पाँव पर खड़ा करने का वादा करते हुए मैंने सिलाई का काम फिर से स्टार्ट कर दिया। शाकिर हुसैन का घर सब्ज़ाज़ार में था। ये लाहौर का एक माना-ताना इलाका है। यहाँ बड़ी-बड़ी कोठियाँ हैं। शाकिर का घर भी 5 मरले का था, मगर सिंगल स्टोरी होने की वजह से मैं इसे रेंट आउट भी नहीं कर सकती थी। अब मेरी ज़िंदगी का एक ही मकसद था, हमाद हुसैन को अच्छी तालीम देना और उसकी अच्छी तरबियत करना। मैंने अपने दिन-रात एक कर दिए थे। दोबारा से मेहनत शुरू की और अपने बच्चे के अखराजात पूरे करने लगी। वक़्त ऐसे ही गुज़रता गया, सारा दिन मैं घर के कामों में और हमाद हुसैन की देखभाल में गुज़ार देती और रात जाग कर लोगों के लिए कपड़ों की सिलाई करती और इस काम से एक मामूल रकम कमाती। हमाद अब 16 साल का हो गया था। मुझे ऐसे लगने लगा था कि अब मेरे मुश्किल दिन ख़त्म होने वाले हैं। मैंने पैसा जमा करके हमाद को एक नई मोटरसाइकिल लेकर दी। मेरे बाहर आने-जाने की टेंशन तो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई थी। मैंने जहाँ भी जाना होता हमाद मुझे मोटरसाइकिल पर बैठाकर ले जाता। मेरी आधी ज़िंदगी तो आसान हो गई थी। हमाद जब मुझे मेहनत करते देखता तो मेरे पाँव चूम लेता, कहता, माँ, आप दिन रात मेहनत करती हैं मुझे पढ़ाने लिखाने के लिए, इसलिए कि मैं किसी अच्छे मुकाम पर पहुँच जाऊँ। अम्मा, मैं जब बड़ा आदमी बनूँगा तो आपको दुनिया जहाँ की हर खुशी दूँगा। दुनिया का हर सुख मैं अपनी माँ के कदमों में लाकर रख दूँगा। जब वो इतनी मीठी-मीठी और प्यारी-प्यारी बातें करता तो मेरे दिल को हौसला मिलता और मुझे ये तसल्ली होती कि मेरी इतनी मेहनत, मेरी इतनी कुर्बानियाँ एक ना एक दिन ज़रूर रंग लाएँगी। एक दिन जब मेरा बच्चा कमाने के काबिल हो जाएगा तो मेरी ज़िंदगी भर की थकन उतर जाएगी। मैं हर वक़्त हमाद के अच्छे मुस्तकबिल की दुआ करती रहती। लाहौर जैसे शहर में एक बच्चे को पालना, पढ़ाना बहुत मुश्किल होता है, एक सिंगल मदर के लिए। मुझे भी कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मैंने हमाद की तालीम को हमेशा अहमियत दी। सारे काम बात के होते सबसे पहले मैं हमाद की अच्छी तालीम देना चाहती थी। मैंने ऐसा ही किया। हमाद को पढ़ाया-लिखाया और उसे उसके पाँव पर खड़ा होने तक उसका साथ दिया। हमाद के पास अच्छी डिग्री थी, मगर उसकी किस्मत भी मेरी तरह सोई हुई थी। इतना पढ़ने-लिखने के बावजूद भी हमाद को कहीं अच्छी जॉब नहीं मिल रही थी। वो हर वक़्त परेशान रहता। मैं उसे समझाती कि अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी बेनियाज़ है। एक ना एक दिन मेरे बेटे को बहुत अच्छी नौकरी मिल जाएगी और मेरा बेटा मेरी तमाम ख्वाहिशें पूरी करेगा। वो अक्सर मेरे पास बैठता और मुझसे पूछता कि अम्मा, आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? तो मैं उसका माथा चूम कर कहती कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश तुम्हारी खुशियाँ देखना और अल्लाह का घर देखना है। अल्लाह का घर देखना तो उसे समझ आ जाता, लेकिन अपनी खुशियों की बात सुनना तो अनजान बन जाता। अम्मा, मेरी खुशियाँ मतलब? मैं मुस्कुराती और कहती कि तुम्हारी खुशियों से मतलब तुम्हारी शादी, तुम्हारे बच्चों को अपनी गोद में खिलाऊँ, यही मेरी छोटी-छोटी सी ख्वाहिशात हैं। मेरी बात पर वो शर्मा जाता और कहने लगा, अम्मा, अगर मैं अपनी दुल्हन खुद पसंद कर लूँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा? ऐसा हमाद ने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा कहा था। मैं समझ गई कि हमाद किसी को पसंद करने लगा है। मुझे अपने बच्चे की खुशी से बढ़कर कुछ भी नहीं था। मैंने दिल में सोचा कि जब हमाद किसी अच्छे मुकाम पर पहुँच जाएगा, तब मैं उससे पूछूँगी कि वो अपनी पसंद बताए और मैं उसकी शादी वहीं करूँगी, जहाँ वो चाहता है। वक़्त ऐसे ही गुज़रता गया। हमाद हाथ-पाँव मारता रहा, लेकिन कहीं पर भी अच्छी जॉब ना मिली।
بہت کوشش کرنے کے بعد حماد کو ایک بینک میں نوکری ملی۔ میں گھر میں کھانا پکانے میں مصروف تھی، جب دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو حماد کے ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھا۔ وہ بہت خوش تھا۔ اس نے صحن میں قدم رکھتے ہی مجھے اپنی گود میں اٹھا لیا اور گول گول گھمانے لگا۔ چھوڑو حماد، مجھے میں گر جاؤں گی۔ اس عمر میں ہڈی پسلی ٹوٹ گئی تو لینے کے دینے بڑھ جائیں گے۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، مجھے بتاؤ تو صحیح تم اتنے خوش کیوں ہو؟ تبھی حماد نے کہا، آپ بھول گئی ہیں؟ میں صبح آپ سے مل کر گیا تھا اور کیا دعا کرنے کے لیے کہہ کر گیا تھا؟ ذہن پہ تھوڑا زور ڈالتے ہی میں نے کہا کہ ہاں مجھے یاد ہے، تم ایک انٹرویو کے لیے گئے تھے۔ تو کیا بنا تمہارے انٹرویو کا؟ ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہوئے بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی کہ میں اتنا خوش کیوں ہوں؟ حماد کی بات سن کر میرے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ اٹھی۔ میری آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ میں نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے، میرا بچہ کسی مقام پر تو پہنچا۔ تبھی حماد نے منہ لٹکائے ہوئے کہا، لیکن اماں، یہ نوکری میرے مطابق نہیں ہے۔ میں چاہتا تھا کہ میری نوکری کسی اچھی کمپنی میں ہو، لیکن کوئی بات نہیں، ابھی یہی نوکری کرتا ہوں۔ ساتھ ساتھ میں دوسری نوکری کی تلاش بھی جاری رکھوں گا۔ میرے چہرے کی پریشانی دیکھتے ہوئے اس نے ساتھ ہی اپنا بیان بدلتے ہوئے کہا، میں نے اس کے سر پر پیار دیا، تسلی دی۔ اللہ نے اگر یہاں تک پہنچایا ہے تو آگے بھی اللہ تعالیٰ ہی بہتر کرے گا۔ حماد کی پہلی کمائی سے میں نے گھر میں میلاد کروایا، محلے داروں کو بلایا اور قرآن خوانی کروائی۔ حماد میری بہت عزت کرتا تھا، مجھ سے بہت محبت کرتا تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ سب تمہاری محنتوں کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس قدر فرمانبردار بیٹے سے نوازا ہے۔ اب حماد کی شادی کر دو۔ خالہ سکینہ نے حماد کے سر پر پیار دیتے ہوئے کہا۔ خالہ سکینہ میری پڑوسن تھی، ان کا میرے گھر بہت آنا جانا تھا۔ میں جب پریشان ہوتی تو خالہ سکینہ ایک ماں کی طرح مجھے تسلیاں دیتی اور میرے لیے دعا کرتی۔ جب خالہ سکینہ نے حماد کی شادی کی بات کی تو حماد کے چہرے پر لالیاں سی آ گئیں اور شرماتے ہوئے کہنے لگا، خالہ اب آپ ہی اماں کو سمجھائیں۔ میں تو بہانے بہانے سے کہہ کر تھک گیا ہوں، لیکن اماں کو میری کوئی فکر نہیں۔ حماد کی بات سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ میں نے حماد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم ہی تو ہو جس کی مجھے فکر ہے، باقی میں نے زندگی میں پایا ہی کیا ہے؟ میری بات کو سنتے ہوئے حماد نے فوراً مجھے اپنے گلے سے لگایا اور کہنے لگا، اماں آپ تو میرا مذاق بھی برداشت نہیں کرتی۔ دیکھو حماد، مجھ سے اس قسم کا مذاق مت کیا کرو، تم اچھی طرح سے جانتے ہو کہ میرا دل کتنا زخمی ہے۔ یہ دل اس قسم کے مذاق برداشت نہیں کر سکتا۔ اچھا خاصا ماحول سنجیدہ ہو گیا تھا۔ کافی دیر تک ایسے ہی باتیں ہوتی رہیں، تبھی میں نے حماد سے کہا، اچھا چلو بتاؤ تمہیں کس طرح کی لڑکی چاہیے، میں خالہ سکینہ کی ہی ذمہ داری لگا دیتی ہوں۔ خالہ سکینہ نے اچھے اچھے رشتے کروائے ہیں تو تمہارا بھی کہیں اچھی جگہ رشتہ کروا دے گی۔ خالہ سکینہ نے کہا، اسے چھوڑو، تم بتاؤ تمہیں کیسی بہو چاہیے؟ میں نے مسکراتے ہوئے حماد کی طرف دیکھا اور کہا، ایک ایسی بہو جو میرے بیٹے کو مجھ سے کبھی دور نہ کرے، جو میری بیٹی بن کر میرے ساتھ رہے۔ میں نے بڑی محنتوں اور مشقتوں سے حماد کو پالا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میرا گھر جوڑنے والی آئے، نہ کہ اس گھر کو توڑنے والی۔ مجھے ہر وقت یہی خدشہ رہتا ہے کہ آنے والی نہ جانے کس عادت کی مالک ہوگی۔ اگر سخت عادت کی مالک ہوئی تو کہیں میرا گھر نہ بکھر جائے۔ میرے پاس تو اب حماد کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ ڈر اور خوف میرے دل میں بری طرح سے بیٹھ چکا تھا، کیونکہ خالہ سکینہ کے گھر کی حالت دیکھتی تو حماد کی شادی کرنے سے بہت گھبراتی تھی۔ خالہ سکینہ کا ایک ہی بیٹا تھا، خالہ نے بھی محنتیں کر کے اسے پالا تھا، لیکن بہو کے آتے ہی بیٹے نے اپنی آنکھیں پھیر لی تھیں۔ اکثر خالہ اپنا دکھ میرے ساتھ شیئر کرتی اور رو پڑتی، بس انہیں حالات کو دیکھتے ہوئے مجھے بھی خوف آتا تھا۔ میرا بھی ایک ہی بیٹا تھا اور میں نے بھی بہت ہی محنتوں سے حماد کو پالا تھا۔ میں تو کبھی یہ بات برداشت ہی نہیں کر سکتی تھی کہ مجھے کبھی کسی ایسی مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب حماد بھی کمانے لگا تھا۔ اکثر مجھے کہتا کہ اماں آپ کام چھوڑ دیں، اب آپ سلائی کا کام نہ کیا کریں، میں اتنا تو کما لیتا ہوں کہ ہم 2 وقت کا کھانا آرام سے کھا سکتے ہیں۔ لیکن میرا دل نہیں مانتا تھا۔ میں نے ہمیشہ محنت کی تھی، میں ابھی بھی اپنے ہاتھ سے کمانا بہتر سمجھتی تھی۔ میں ہمیشہ حماد کو یہ بات کہہ کر ٹال دیتی کہ تمہاری شادی کے لیے پیسے جمع کر رہی ہوں۔ میرا ایک ہی ایک بیٹا ہے اور میں اپنے بیٹے کی شادی بہت دھوم دھام سے کرنا چاہتی ہوں۔ شروع سے ہی میری ایک عادت تھی، میں جو بھی کماتی گھر کے اخراجات نکالنے کے بعد جو پیسے بچتے ان کی کمیٹیاں ڈال لیتی تھیں۔
میں نے کمیٹیاں ڈال ڈال کر اپنا بینک بیلنس بنا رکھا تھا۔ اب حالات پہلے سے نہیں رہے تھے۔ میں نے اپنے گھر کے اوپر والا پورشن بھی تیار کروایا اور اسے کرائے پر دے دیا۔ حالات بہت اچھے ہو گئے تھے۔ حماد کی کمائی بھی ساتھ مل گئی تو گھر میں چار چاند لگ گئے۔ اب میرے گھر میں کسی قسم کی کوئی بھی کمی نہ تھی۔ اگر کمی تھی تو صرف ایک اچھی بہو کی۔ میں حماد کا رشتہ تلاش کر رہی تھی لیکن حماد کسی اور کو پسند کرتا تھا۔ حماد اکثر مجھ سے کہتا کہ اماں مجھے لڑکی پسند ہے، لیکن جب میں پوچھتی تو وہ بات کو مذاق میں اڑا دیتا۔ آج رات میں اپنے بستر پر لیٹی تھی۔ میرے پاؤں میں بہت شدید درد تھا۔ میں اس درد کو بہت شدت سے محسوس کر رہی تھی۔ میں پاؤں بار بار ہلا رہی تھی، تبھی میرے کمرے کا دروازہ کھولا اور دبے پاؤں حماد کمرے میں داخل ہوا۔ میں نے پوچھا کون؟ تو حماد نے آ کر میرے پاؤں پکڑ لیے۔ اس کی ایک عادت تھی کہ وہ روزانہ میرے پاؤں چوما کرتا تھا۔ میرے پاؤں چومتے ہوئے کہنے لگا، اماں آپ کے پاؤں میں درد ہو رہا ہے کیا؟ میں نے تکلیف سے ہاں میں جواب دیا۔ میری آواز تکلیف سے بھاری ہو چکی تھی۔ حماد نے فوراً اسے سرسوں کا تیل پکڑا اور میرے پاؤں میں مالش کرنے لگا۔ کچھ دیر مالش کرنے کے بعد میرے پاؤں کو بہت سکون ملا۔ مجھے نیند آنے لگی۔ میں نے حماد کو ڈھیر ساری دوائیں دیں اور کہا کہ اب مجھے نیند آنے لگی ہے۔ میں کب سے سونے کی کوشش کر رہی ہوں، لیکن پاؤں کی تکلیف مجھے سونے ہی نہیں دے رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں سوتی، حماد میرے قریب آ کر بیٹھا اور کہنے لگا، اماں میں نے آپ سے ایک بات کرنی ہے، پر ڈر رہا ہوں کہ کہیں آپ مجھے غلط نہ سمجھیں۔ میں اپنے بیٹے کے دل کی بات کو بھانپ گئی تھی۔ میں نے کہا، بولو کیا بات ہے؟ تم مجھ سے بات کرتے ہوئے اتنا گھبراتے کیوں ہو؟ اس نے سر جھکا لیا اور آنکھیں آنسوں سے بھر گئیں۔ اماں میں نے کبھی ابا کو نہیں دیکھا، نہ ہی کبھی اپنے کسی اور رشتے کی محبت مجھے ملی ہے۔ میرے لیے تو سارے رشتے آپ سے ہی جڑے ہیں۔ آپ ہی میری ماں ہیں، آپ ہی میرا باپ ہیں۔ آپ نے مجھے بہت پیار دیا۔ ایک اکیلی عورت ایک بچے کو کیسے پالتی ہے، یہ مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا۔ میں نے دن رات آپ کو محنت کرتے دیکھا۔ میں نے راتیں جاگ جاگ کر آپ کو کماتے دیکھا ہے۔ بس ڈر لگتا ہے کہ میں اپنی کسی خواہش کا اظہار کروں، کہیں وہ آپ کو بری لگ گئی تو میں خدا کی نظر میں گنہگار نہ ہو جاؤں۔ میرا بچہ کتنا فرما بردار تھا، مجھ سے کتنی محبت کرتا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے میرا دل بھر آیا۔ میں اپنے بستر سے اٹھی اور کہا کہ پریشان مت ہو، بتاؤ مجھے کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ تم میری زندگی کا وہ قیمتی سرمایہ ہو حماد، جسے میں کبھی بھی کھونا نہیں چاہتی۔ بس کوئی بھی خواہش ایسی مت کرنا جسے میں کبھی پورا نہ کر سکوں۔ وہ میری بات سن کر گھبرا گیا۔ مجھے لگا تھا کہ وہ کہیں آؤٹ آف کنٹری جانے کی بات کرے گا، کیونکہ وہ اکثر مجھ سے کہا کرتا تھا کہ یہاں پر پیسہ کمانا بہت مشکل ہے، مجھے باہر جانے دیں۔ باہر جا کر میں پیسہ کماؤں گا اور دنیا جہاں کی خوشیاں آپ کے قدموں میں لا کر رکھ دوں گا۔ میں حماد کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے ہمیشہ اسے ڈانٹ دیتی اور باہر جانے کی اجازت نہیں دیتی تھی۔ حماد نے کہا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں آپ سے کیا کہنے والا ہوں؟ میں نے کہا، میں تمہیں بیرون ملک نہیں بھیجوں گی۔ وہ میرے قریب سے اٹھا اور کیا کہا لگانے لگا، ارے اماں آپ آج تک یہی سوچ رہی ہیں کہ میں آپ سے یہی بات کرنے والا ہوں؟ میں نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، دیکھو حماد یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، میں تمہیں ہرگز بیرون ملک نہیں جانے دوں گی۔ میں نے ہمیشہ اکیلے زندگی گزاری ہے، تمہاری خاطر میں نے اپنی جوانی دکھوں میں کاٹ دی ہے، اب میں اپنا بڑھاپا تمہارے بغیر نہیں کاٹ سکتی۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے میرے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، ارے میری اماں میں تو آپ سے اپنی شادی کی بات کرنے آیا تھا، اور آپ ہیں کہ بات کہاں سے کہاں لے گئیں۔ شادی کی بات ہے تو پہلے بتانا تھا نا تم مجھ سے اپنی شادی کی بات کرنے آئے ہو، میں تو کچھ اور ہی سمجھ بیٹھی تھی۔ حماد نے کہا کہ میری یونیورسٹی کی ایک لڑکی ہے، مجھے بہت پسند ہے اور ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے گھر والے تو تیار ہیں، لیکن میں نے آپ کی اجازت نہیں لی تھی، اس لیے ابھی تک انہیں کوئی جواب نہیں دیا۔ حماد کی بات سن کر میں کچھ دیر کے لیے ایک گہری سوچ میں چلی گئی۔ حماد نے مجھے ہلاتے ہوئے کہا، اماں آپ پریشان نہ ہوں، اینا بہت اچھی لڑکی ہے، اینا مجھ سے بہت محبت کرتی ہے اور میری محبت میں وہ آپ سے بھی محبت کرے گی، اور اس رشتے سے محبت کرے گی جس سے مجھے لگاؤ ہے۔ حماد نے ایک ہی پل میں ہینا کی 101 خوبیاں میرے سامنے رکھ دی تھیں، پھر انکار کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ویسے بھی مجھے اپنے بیٹے کی خوشی سے بڑھ کر کچھ بھی عزیز نہیں تھا۔ ایک ڈر میرے دل میں تھا، وہ بھی خالہ سکینہ کی بہو کو لے کر، لیکن پانچوں انگلیاں ایک سی نہیں ہوتی۔ یہی سوچتے ہوئے میں نے اپنے بیٹے کو اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔
मैं नहीं जानती थी कि मैं अपनी सुकून भरी ज़िंदगी में बेसुकूनी को दावत दे रही हूँ। मैंने बहुत धूमधाम से अपने इकलौते बेटे की शादी की। घर को दुल्हन की तरह सजा लिया था। हर रस्म अदा की गई। हिना बहुत ही खूबसूरत थी। जितनी तारीफ़ हमाद किया करता था, वो उससे भी ज़्यादा खूबसूरत थी। हमाद और हिना की जोड़ी बहुत प्यारी लग रही थी। खाला सकीना ने मुबारकबाद देते हुए कहा, बस खाला सकीना, इस घर को किसी की नज़र ना लगे। यह दुआ करना मुझे तो बहुत डर लगता है। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन अपने बच्चे का बदला हुआ रवैया मुझसे कभी बर्दाश्त नहीं होगा। खाला सकीना ने मेरे सर पर प्यार दिया और कहा कि हर घर के हालात एक से नहीं होते। तुम्हारी बहू पढ़ी लिखी है, अक्लमंद और दाना लगती है। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो तुम्हारे घर को जन्नत बनाकर रखेगी। मैंने आमीन बोला और बाकी की रस्में अदा की। बड़ी ही धूमधाम से मैं हिना को अपनी बहू बनाकर घर ले आई। हिना के आने से घर का माहौल बदल गया था। अब पहले से भी ज़्यादा घर में रौनक लगी रहती थी और वो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती। शुरू-शुरू में हिना ने मेरा दिल अपनी आदत से जीत लिया था। हिना आदत की बहुत अच्छी थी। हर वक़्त मेरी खिदमत में लगी रहती। शायद ये एक ख्वाब था, एक ऐसा ख्वाब जिसने मेरे गिर्द यकीन का एक बहुत बड़ा दायरा बनाया था। जब मुझे इस बात का यकीन हो गया कि मेरी बहू औरों की बहुओं से अलग है, जितनी मोहब्बत वो हमाद से करती है, उतनी ही मोहब्बत हमाद से जुड़े हर रिश्ते से करती है। था भी कुछ ऐसा ही। उसने कभी मुझे महसूस ही नहीं करवाया था कि उसके दिलो-दिमाग में कोई और बात चल रही होगी। मैंने कभी महसूस नहीं किया था कि हिना मेरी खिदमत में कभी कोई कमी नहीं छोड़ती थी। फिर भी एक धड़का मेरे दिल को लगा रहता। कभी-कभी वो ऐसी बात कर जाती, जो मेरे दिल को अच्छी न लगती, लेकिन मैं बच्ची समझकर इग्नोर कर देती। बस वक़्त ऐसे ही गुज़रता गया, घर में खुशहाली बरकरार रही। अब मेरी नज़रें पोते को देखने के लिए तरस रही थीं। मैं अक्सर हमाद और हिना से कहती कि तुम लोग डॉक्टर को चेक करवाओ। शादी को 1 साल होने को है और तुम लोग अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हो। मेरी बात पर हिना कहती, जब अल्लाह ताला ने देनी होगी, अल्लाह ताला अता कर देगा। आप क्यों परेशान होती हैं? मुझे अभी औलाद नहीं चाहिए। मैं अभी अपनी ज़िंदगी को खूब अच्छे से एंजॉय करना चाहती हूँ। मुझे हिना की ये बात कभी पसंद नहीं आई थी। मैं हमेशा उसे टोक देती और कहती थी, अपने मुँह से हमेशा अच्छी बात निकाला करो। ये क्या बात हुई? और औलाद के साथ क्या ज़िंदगी को एन्जॉय नहीं किया जाता? तो वो फ़ौरन पलटकर मुझे जवाब देती कि आपने सारी ज़िंदगी अपनी औलाद के साथ गुज़ारी है, तो बताएँ, आपने क्या हासिल किया? क्या एन्जॉय किया? मुझे हिना की ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन मैं सुनी-अनसुनी कर देती ताकि घर में किसी किस्म का कोई लड़ाई-झगड़ा ना हो। वक़्त तेज़ी से गुज़रता रहा। हमाद और हिना की शादी को पूरे 5 साल का अरसा होने को था, लेकिन अभी तक उन्हें औलाद की खुशी नहीं मिली थी। अब हिना का रवैया मुकम्मल तौर पर बदलने लगा था। वो सारा दिन मुझे ताने देती, मेरे खाने-पीने पर नज़र रखती, मेरे सिलाई के कामों को एक बहुत ही कमतर काम समझती। अक्सर हमाद से ये शिकायत लगाती, मैंने हिना को कहते सुना कि अम्मा से कहें खुदा का वास्ता है हमारा स्टैंडर्ड ख़राब ना करें और ये काम छोड़ दें। हमाद मुझसे कभी आकर बात नहीं करता था, लेकिन मुझे हिना की बात सुनकर बहुत दुःख होता था कि इस काम से मैंने उसे हमाद जैसा शौहर दिया था। अगर ये काम ना होता तो मेरी कमाई ना होती, तो आज वो अपने शौहर के सर पर ऐश भी न कर रही होती। मैंने कभी अपने बेटे को परेशान नहीं किया था। वो अक्सर मुझसे अकेले में पूछता कि हिना आपके साथ ठीक रहती है? तो मैं मुस्कुराकर कहती कि हाँ, बिल्कुल ठीक रहती है और वो मेरी खिदमत में कोई कमी नहीं छोड़ती। हालाँकि मामलात उसके बिल्कुल बरअक्स थे। शादी के कुछ साल तो हिना ने मेरी बहुत इज़्ज़त भी की और खिदमत भी, लेकिन अब हिना अपनी ज़ुबान से इंगारे उगला करती थी। कभी तो बहुत अच्छी हो जाती और कभी मुझे ये सोचने पर मजबूर कर देती कि उसके साथ हमाद की शादी करके मैंने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। मेरे बेटे की तरफ से मुझे कोई कमी ना थी, इसलिए मैं सब कुछ खामोशी से बर्दाश्त करती रही। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से हमाद को किसी भी किस्म की परेशानी का सामना करना पड़े। हमाद अपनी ज़िंदगी में बहुत मसरूफ़ हो गया था। वो पहले की तरह मुझे ज़्यादा टाइम नहीं देता था। अक्सर रात में मेरे पास बैठता, मेरे पाँव दबाता तो कहता कि अम्मा, मुझे माफ़ कर देना। मैं अब पहले की तरह आपको टाइम नहीं दे पाता। लेकिन यकीन मानें, मैं दफ़्तर में भी आपको बहुत याद करता हूँ। फिर मैं अपने वॉलेट में लगी आपकी तस्वीर निकाल कर देखता हूँ और चूम कर अपने दिल के साथ लगा लेता हूँ। मुझे बहुत तस्कीन मिलती है ऐसा करने से। आज हम खाने के टेबल पर बैठे थे जब मैंने हमाद से कहा, हमाद, तुम्हें याद है कि मैंने हमेशा तुमसे एक ख्वाहिश का इज़हार किया है। मैं चाहती हूँ कि अब मेरी उस ख्वाहिश को पूरा कर दिया जाए।
मैं और हमाद बात कर रहे थे कि हिना के 14 तबक रोशन होके फ़ौरन से बोली, कौन सी ख्वाहिश अम्मी जान? हिना की बात सुनकर मैं खामोश हो गई। मैं नहीं चाहती थी कि हिना हमाद के सामने कोई ऐसी बात करे जिससे हमाद को थोड़ा सा भी शक हो कि हिना का रवैया मेरे साथ ठीक नहीं। तभी हमाद ने हिना की तरफ देखते हुए कहा कि तुम्हें नहीं पता कि मेरी अम्मा की दो ही ख्वाहिशात थीं, एक मेरी शादी करना और मेरी खुशियाँ देखना और दूसरा अल्लाह का घर देखना। इस बात पर हिना तंज़िया मुस्कुराई और कहने लगी, एक ख्वाहिश तो आपकी पूरी हो गई है अम्मी जान, शादी तो आपने हमाद की कर दी, खुशियाँ देखना चाहती हैं या नहीं, इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। हमाद ने इतनी बात सुनी तो वह हैरान होकर हिना की तरफ देखने लगा। ये क्या बात की है तुमने? ऐसा क्यों बोल रही हो? क्या कोई घर में बात हुई है? हमाद के कई सवाल थे और हिना की खामोशी थी। मेरा जी कर रहा था कि ज़मीन खुले और मैं इसमें समा जाऊँ। मैं हमाद के चेहरे पर परेशानी देख ही नहीं सकती थी। हिना का संजीदा चेहरा मेरी आंखों के सामने से हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। अब घर का माहौल तो काफ़ी बेहतर हो गया था मगर मुझे हमाद के चेहरे पर हर वक़्त एक परेशानी नज़र आने लगी। जब भी मैं हमाद से सवाल करती कि अब तुम ना मेरे पास बैठते हो, ना मेरे साथ कोई बात करते हो, तो वो हमेशा ये कहकर बात ख़त्म कर देता कि अम्मा, ऑफ़िस में काम बहुत होता है, इसी वजह से बहुत थक जाता हूँ। मैं भी उसकी बात सुनकर खामोश हो जाती कि सच ही कह रहा होगा। आज का दिन हमारे लिए खुशियाँ लेकर आया था। अम्मा हिना कहाँ हैं आप सब? पूरे घर में हमाद चीख-चीख कर हमें आवाज़ें दे रहा था। मैं नमाज़ पढ़ रही थी। सलाम फेरते हुए मैंने पीछे मुड़कर देखा तो हिना और हमाद मेरे पास खड़े थे। दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट थी, कभी ना ख़त्म होने वाली मुस्कुराहट। मैंने दोनों का हँसता चेहरा देखा तो रब का शुक्र अदा करते हुए कहा, कितने दिनों बाद हमारे घर में सब एक साथ खुश नज़र आ रहे हैं। ज़रूर कोई अच्छी खबर होगी। मेरे पूछने पर हमाद मेरे करीब आ गया। मेरे पाँव चूम कर कहने लगा, अम्मा, आज आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी होने का वक़्त आ गया है। मुझे तो इस बात की खुशी थी कि हमाद ने मेरे पाँव चूमे हैं। आज बहुत अरसे बाद मेरे बेटे ने मुझे अपने गले से लगाया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि हमाद क्या कह रहा है। आँखों में आँसू लिए मैंने हमाद की तरफ देखा। मेरे माथे पर भरोसा करते हुए हमाद बोला, अम्मा, आपका पासपोर्ट बनवाना है। हम लोग उम्र पर जा रहे हैं। ये खबर तो दिल दहला देने वाली थी। मेरा दिल खुशी से भर गया। आँखों में खुशी के आंसू आ गए। अब घर में हर तरफ खुशी का समा था। हमाद ने बताया, अम्मा, हमारे साथ हिना भी जा रही है उम्रे पर। ये सुनकर मुझे और ज़्यादा खुशी हुई। अच्छी बात है, लेकर जाना भी चाहिए। हम तीनों एक साथ ही जाएं तो ही अच्छा लगेगा मुझे भी। ऐसे ही रात तक बातें चलती रहीं। सुबह होते ही हमाद ने कहा, अम्मा, मैंने आज ऑफिस से छुट्टी ली है। मैंने हैरान होते हुए देखा और पूछा, खैर है? तो हमाद ने बताया कि हमने आज अपने पासपोर्ट बनवाने जाना है। मेरा दिल खुशी से भर गया। मैं तैयार हो गई और पासपोर्ट के ऑफिस पहुंचे और पासपोर्ट बनने के लिए दिया। एयरपोर्ट के बाहर बहुत रश था। मेरा दिल रश देखकर घबराने लगा तो हमाद ने कहा, अम्मा, अभी से परेशान हो रही हैं? अभी तो अंदर का रश देखना बाकी है। एयरपोर्ट के अंदर भी उतना ही रश था। हर तरफ गहमा-गहमी का आलम था। जहाँ भी नज़र जाती हर तरफ लोग अपने प्यारे रिश्तों के साथ जुड़े एक नए सफ़र की तैयारियों पर गामसन थे। आज खुद को यहाँ देखकर एहसास हुआ कि आज मेरी ज़िंदगी भर की दुआएं रंग ले आई हैं। मैं खुद को खुशकिस्मत समझती हुई अल्लाह के घर जाने की खुशी में दीवानी हो गई थी। मेरा हर कदम ऐसे उठ रहा था जैसे मेरे पाँव ज़मीन पर ही ना टिक रहे हों। एक ट्रॉली को अपनी तरफ खींचते हुए हमाद ने अपना और मेरा सामान रखा और हिना मेरे साथ साथ कदम से कदम मिलाए चल रही थी। मैं अपनी निगाहें बार बार अपने जान से बेटे के चेहरे पर डालती और अपने रब का शुक्र बजा लाती जिसने मुझे ऐसे फर्माबरदार बेटे से नवाजा था जो आज मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी करने जा रहा था। हमाद अपनी बूढ़ी माँ की दिली हसरत को आज पूरी करके हमेशा के लिए जन्नत कमाने वाला था। हम तेज़ तेज़ कदम चलते काउंटर की तरफ जा रहे थे जब मेरे कानों में हमाद की आवाज़ पड़ी जो मुझे हदायत देते हुए कह रहे थे, अम्मी जान, आप जल्दी से अपना पासपोर्ट निकाल लें और अपने हाथ में पकड़ कर रखें। बस काउंटर आने ही वाला है। पासपोर्ट हाथ में होगा तो ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। ये बात सुनते ही मेरा वजूद खुशी से कँपकँपाने लगा था, जैसे अपनी किस्मत पर यकीन न आ रहा हो। मैंने जल्दी से अपने पुराने ज़ंग आलूद बैग की ज़िप खोलने की कोशिश की, मगर मेरे कांपते हाथ हैंड बैग की ज़िप नहीं खोल पा रहे थे। अचानक से मेरे हँसते मुस्कुराते चेहरे पर परेशानी ने जगह ले ली थी। इन्होंने पीछे मुड़ते हुए देखा, जो मेरे आगे-आगे चल रही थीं। मुझे परेशान देखते हुए बोलीं, क्या बात है अम्मी जान? आपने अभी तक पासपोर्ट नहीं निकाला?
میں نے अपनी बहू के सवाल पर नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, नहीं बेटा, ये ज़िप अटक गई है, खुल नहीं रही और काउंटर भी आने वाला है। मेरी बात सुनते ही उसने अपने चलते कदम पीछे की तरफ मोड़े और मेरा बैग पकड़ते हुए बोली, अम्मी जान, वहाँ पहुँचकर अब आप अपना बैग भी बदल लेना। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। उसने मेरे हैंड बैग की ज़िप खोली और मेरा पासपोर्ट मेरे हाथ में थमाते हुए कहा, अब जाएं तेज़ी से आगे, मेरे बाद आपकी बारी है। दिल की धड़कनें तेज़ थीं। मुझे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था कि मेरा यह ख्वाब पूरा होने के आखिरी मराहिल पर था। काउंटर पर पहुंचते ही मैंने खुशी से अपना पासपोर्ट इमिग्रेशन काउंटर पर बैठे उस मुलाजिम को पकड़ाया, जो पासपोर्ट चेक करके मोहर लगा रहा था। उसने बड़ी अकीदत से मेरा पासपोर्ट पकड़ा और उसको खोल कर चेक करने लगा। काउंटर पर बैठे मुलाजिम के माथे पर अचानक से सिलवटें पड़ती देखकर मैं परेशान होने लगी थी। मैंने हमाद और हिना की तरफ मुड़कर देखा। वो दोनों अपना पासपोर्ट लिए मेरे इंतज़ार में खड़े थे। मैंने फिर से काउंटर पर बैठे मुलाज़िम की तरफ देखा, जो अभी तक मेरे पासपोर्ट को उल्ट-पुल्ट कर देख रहा था। कुछ देर बाद वो सर्द लहजे में बोला, "ये पासपोर्ट नहीं चलेगा। आपका पासपोर्ट रिजेक्ट है। आपका सफ़र इस पासपोर्ट पर नहीं हो सकता।" मेरे हाथ में पासपोर्ट पकड़ाते हुए उसने मुझे सामने से पीछे हटने को कहा था। ये सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन ही निकल गई थी। मैंने घबराते हुए कहा, "मगर बेटा, ऐसा क्यों? मैंने अभी कुछ दिन पहले ही तो ये पासपोर्ट बनवाया है। ये पासपोर्ट क्यों नहीं चल सकता?" काउंटर पर बैठा मुलाज़िम सख्त लहजे में बोला, "अम्मा जी, आपका पासपोर्ट जगह-जगह से फटा हुआ है। उसके कुछ सफ़े तो बिल्कुल ही कटे हुए हैं।" मुलाज़िम ने पासपोर्ट के कटे हुए सफ़े उल्ट-पुल्ट करते हुए मुझे दिखाए और मुझे काउंटर से एक तरफ हट जाने के लिए कहा। मेरा दिल बैठ गया था। आँखों में बेबसी के आंसू लिए मैंने पीछे मुड़कर हमाद और हिना की तरफ देखा। एक लम्हे के लिए मुझे अपने पाँव तले से ज़मीन घूमती हुई महसूस हुई। जब मेरी नज़र हमाद और हिना पर पड़ी थी, जो एक फातिहाना मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए मुझे देख रहे थे। मैंने बेबसी से उनकी तरफ देखा। मुझे देखकर हमाद जल्दी से अपने चेहरे पर परेशानी दिखाते हुए मेरी तरफ आया कि, क्या बात है अम्मी जान, आप परेशान क्यों हैं? मैंने हमाद को पासपोर्ट दिखाते हुए कहा, देखो सही, ये पासपोर्ट मैंने नया बनवाया है। पता नहीं इसकी ऐसी हालत कैसी हो गई, ये फट कैसे गया। इतना कहते हुए मेरी आंखों से ज़ारों कतार आंसू बहने लगे थे। हमाद ने मेरे कंधों पर हाथ रखते हुए दबाया और कहने लगा, अम्मी जान परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। मैं फिर से आपका पासपोर्ट बनवाऊंगा और अगली दफ़ा आपको अपने साथ ही लेकर जाऊंगा। अभी हमें देर हो रही है और फिर हम कौन-सा सारी उम्र के लिए बैरून मुल्क रहने के लिए जा रहे हैं। कुछ दिन में वापस लौट आएँगे। हमाद की बात पर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा था। कितने अरमान थे, हमाद कितनी खुशी थी। मेरी बात को काटते हुए हिना बोली, अम्मी जान, ये तो रब का बुलावा होता है। आपके नसीब में अभी जाना ही नहीं लिखा तो दुखी मत हो। नेक्स्ट टाइम हम एक साथ चलेंगे। हमाद और हिना ने मुझे तसल्ली देते हुए घर भेज दिया। मैंने एक टैक्सी करवाई और उसमें बैठकर घर का रुख किया। मेरा दिल बुझा-बुझा सा था, मुझे अपने नसीबों पर रोना आ रहा था। मैंने मंज़िल के इतने करीब जाकर ठोकर खाई थी। मैं आँसू बहा रही थी कि आखिर मेरे साथ क्या हुआ है? किस्मत भी कैसे-कैसे खेल खेलती है ना। इस खाली घर में मैं अकेली बैठी हमाद के फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी, मगर पूरा दिन ऐसे ही इंतज़ार में गुज़र गया। मैं पहले अपनी उम्र पर ना जाने की वजह से परेशान थी, मगर अब मुझे हमाद और हिना की परेशानी खाई जा रही थी। मेरा ध्यान बार-बार मोबाइल की तरफ जाता। हमाद की फ़िक्र ने मुझे आधा कर दिया था। मैंने अपने दिल को तसल्ली दी कि अभी सफ़र की थकावट होगी, इसलिए हमाद ने मुझे फ़ोन नहीं किया। इसी सोच में एक हफ़्ता गुज़र गया, मगर मुझे अपने बच्चों की कोई खैर खबर नहीं मिली थी। मेरा अकेलापन हमाद की फ़िक्र ने मुझे परेशान करके रखा था। मेरा दिल कहीं पर भी नहीं लग रहा था। मैंने अपना दिल बहलाने के लिए टेलीविज़न ऑन किया। मैं चुपचाप अकेली बैठी खबरें सुनने लगी। खबरें सुनते हुए एक ऐसी खबर स्क्रीन पर नज़र आई, जिसने मेरी रूह तक को हिला कर रख दिया था। कुछ दिन पहले एयरपोर्ट पर जो मेरे साथ हुआ था, एक ऐसा ही वाक़या आज भी एक बूढ़ी माँ के साथ पेश आया था। एयरपोर्ट पर खड़ी बेयारों मददगार एक माँ, जो रो-रो कर दहाई दे रही थी कि मेरा बेटा मेरे साथ आया था। वो मेरे साथ, उसी के पास था मेरा पासपोर्ट। एयरपोर्ट के अमले ने उसकी माँ को बहुत समझाने की कोशिश की कि उसका कोई भी बेटा यहाँ मौजूद नहीं है और ना ही किसी के पास उसका पासपोर्ट है, मगर वो मुसलसल शोर मचा रही थी, ये कहते हुए कि मुझे जहाज़ तक जाने दो, मेरा बेटा अंदर चला गया है। जब उस बूढ़ी माँ ने किसी की एक ना सुनी तो मजबूरन एयरपोर्ट के अमले को पुलिस को बुलाना पड़ा। पुलिस ने भी बहुत समझाया कि माँ जी, आपका बेटा आपको यहाँ अकेला छोड़कर भाग गया है।
वो आपको धोखा देकर चला गया है। आप अपने घर चली जाएँ तो अम्मा ने पूरे एयरपोर्ट पर हंगामा मचा दिया। बाकी मुसाफिर परेशान ना हों इसलिए पुलिस को मजबूरन अम्मा को अपनी गिरफ्त में लेना पड़ा। इस बूढ़ी माँ के हाथों में हथकड़ियाँ लगी हुई थीं और वो रो रो के रहाई की भीख मांग रही थी। मेरा दिल उस माँ के चेहरे पर गम से पड़ी सलवटें देखकर खून के आंसू रो रहा था। तभी मेरे दिल में खौफ ने जगह ली, एक ऐसी खौफ ने जिसने मुझे अपने ही घर की तलाशी लेने पर मजबूर कर दिया। मैंने जल्दी से अपने घर के सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक करने का फैसला किया। जैसे ही मैंने रिकॉर्डिंग चेक करना शुरू की, तो मेरे रोंगटे खड़े होने लगे। जैसे-जैसे मैं कैमरे में देखती जा रही थी, वैसे-वैसे मेरा दिल बंद होता जा रहा था। अब सारी हकीकत मेरे सामने आ गई थी। कैमरे में मुझे इतना तो पता चल गया था कि मेरा पासपोर्ट कैसे फटा था। मेरी हिम्मत टूट गई थी। मैंने रोते हुए अपने इर्द-गिर्द देखा। मेरे इर्द-गिर्द सिर्फ तन्हाई थी। मेरा दिल किसी मासूम बच्चे की तरह तड़प कर रो रहा था। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने अपने बेजान जिस्म को सहारा दिया और दरवाज़ा खोलने के लिए सहन का रुख किया। दरवाजे पर खाला सकीना थीं। मैंने खाला को अपने सामने देखा तो उनके गले से लगकर फूट-फूट कर रोने लगीं। खाला सकीना मुझे यूँ रोता देखकर परेशान हो गईं। वो समझी थीं कि मुझे अपने पासपोर्ट की वजह से रोना आ रहा है। वो मुझे तसल्ली देते हुए बोली, देखो बल्किस अल्लाह की मर्ज़ी थी जो तुम नहीं जा सकी। ऐसे रो-रो कर अपनी तबीयत ख़राब कर लोगी। हमाद और हिना भी तुम्हें इस हालत में देखकर परेशान हो जाएँगे। वो परेशान नहीं होगी खाला। मैंने अपने आँसू साफ़ करते हुए कहा। कौन परेशान नहीं होगी? खाला ने पूछा तो मैंने एक गहरी साँस लेते हुए कहा, हिना। हिना परेशान नहीं होगी। वो जो चाहती थी, वो उसने कर दिया है। खाला सकीना को मेरी बात भी समझ नहीं आ रही थी। मैंने खाला का हाथ पकड़ा और उस कमरे में ले गई जहाँ सीसीटीवी कैमरे की सारी रिकॉर्डिंग मौजूद थी। खाला ने हैरान होते हुए मुझे देखा और कहने लगी, मुझे यहाँ क्यों लाई हो? क्या हुआ है यहाँ? खाला आपके सारे सवालों का जवाब यहाँ है इस कमरे में। ये कहते हुए मैंने रिकॉर्डिंग ऑन की। खाला ने रिकॉर्डिंग देखी तो उनके चेहरे की हवाइयाँ भी ठीक उसी तरह उड़ी थीं जैसे कि मेरी। खाला, अब पता चला मेरा पासपोर्ट किसने और कब फाड़ा। मैं तो ये सोचकर हैरान हूँ कि अहीना ने ये सब किया। मैंने रिकॉर्डिंग यहीं पर रोकते हुए कहा, मुझे यकीन ही नहीं आ रहा खाला कि वो मुझसे इतनी नफ़रत करती थी। मेरी तबीयत ख़राब होने लगी थी। खाला सकीना ने मेरा बाजू पकड़ा और मुझे इसी कमरे में पड़े एक सोफ़े पर बिठाते हुए कहा, एक बात समझ नहीं आई बल्किस। मैंने आँखों में आँसू लिए हुए खाला की तरफ देखा और पूछा कि क्या बात खाला? तभी खाला ने मुझे अपनी तरफ मतवज्जा करते हुए कहा, ये काम किसी अकेले बंदे का नहीं है। मैं खाला की बात समझ नहीं पाई थी। मैंने फिर से पूछा, क्या मतलब है? कि ये काम हिना का नहीं है? नहीं, ये काम तो हिना ने ही किया है मगर मैं ये कहना चाह रही हूँ कि इस खेल के पीछे कोई और भी है। कोई ऐसा इंसान जो ये बात बहुत अच्छी तरह से जानता था कि अगर ये काम करते हुए हिना पकड़ी भी गई तो वो इसके पीछे खड़ा है, उसे बचा लेगा। खाला सकीना की बात ने मेरा दिल पर चोट लगाई थी। मैं ये कभी नहीं सोचना चाहती थी कि मेरे साथ इस घिनौने खेल में हिना के अलावा कोई और भी शामिल है। लेकिन खाला के मुताबिक हिना ये सब अकेली नहीं कर सकती थी। मैं गहरी सोच में थी जब खाला ने मुझे कंधे से हिलाते हुए होश दिलाई। किन सोचों में पड़ गई हो बल्किस? मेरी बात का यकीन नहीं आता तो चलो मेरे साथ दोबारा से कैमरे ऑन करो और रिकॉर्डिंग को पूरी तरह देखो। तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि हिना की हिम्मत की असल वजह क्या है। खाला सकीना के कहने पर मैंने फिर से रिकॉर्डिंग चलाने का फैसला किया। मेरे हाथ कांप रहे थे, दिल मुट्ठी में बंद था। जैसे-जैसे रिकॉर्डिंग चल रही थी वैसे-वैसे मेरा दिल बंद होता जा रहा था। मैं दिल में दुआ कर रही थी, क्या मेरे परवरदिगार, खाला का शक गलत साबित हो मगर किस्मत को कुछ और ही मंज़ूर था। ऐसा कुछ नहीं हुआ। जैसे ही हिना ने मेरी अलमारी खोली और पासपोर्ट पकड़कर उसे जगह-जगह से फाड़ा, उसके बाद हिना ने वो पासपोर्ट अपने पीछे खड़े एक ऐसे शख्स को पकड़ाया जिसका चेहरा वीडियो में देखकर मेरे पाँव तले से ज़मीन ही निकल गई थी। मैंने गम से चीख मारते हुए कहा, ओह मेरे खुदाया! ये तूने मुझे क्या दिखा दिया? मैं ये सब देखने से पहले मर क्यों नहीं गई? खाला सकीना ने मुझे हौसला देते हुए कहा, तस्वीर का हमेशा एक पहलू नहीं देखना चाहिए। किसी भी तस्वीर के हमेशा 2 पहलू होते हैं। हमें दोनों पर नज़र डालनी चाहिए। हिना तो कसूरवार है ही लेकिन ये देखो कि इसके पीछे इसकी ताकत कौन है? तुम्हारी अपनी इकलौती औलाद। मेरी आँखों से आँसू लगातार बह रहे थे। यूँ लगता था जैसे किसी समंदर में सुनामी आ गई हो। मैं मुसलसल रो रही थी।
میرے پاؤں تلے سے زمین تو تب نکلی جب میں نے اپنے ہی بیٹے کو اپنے گھر کی ایک ایک چیز چوری کرتے دیکھا۔ حماد نے نہ صرف میرے پاس کھڑے ہو کر میرا پاسپورٹ پڑھوایا، بلکہ ساری نقد زیورات اور گھر کے کاغذات چرا کر اپنے بیگ میں ڈال لیے۔ یہ سب دیکھ کر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر حماد نے یہ سب کیوں کیا۔ میں مسلسل رو رہی تھی۔ خالہ سکینہ نے میری حالت غیر ہوتے دیکھی تو فوراً مجھے سہارا دیتے ہوئے باہر صحن میں لے گئی اور کہنے لگی، کھل کر سانس لو، یہ وقت رونے دھونے کا نہیں ہے، خود کو سنبھالو اور یہ سوچو کہ اب آگے کرنا کیا ہے۔ ابھی ہم دونوں اس بات کا ماتم منا رہی تھیں کہ دروازے پر ایک زوردار دستک نے میرے دل کی دیواروں کو ہلا کر رکھ دیا۔ خالہ سکینہ نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ دروازے پر ایک وکیل اور دو پولیس کے اہلکار تھے جو میرا نام لے کر خالہ سکینہ سے بات کر رہے تھے۔ کافی دیر وہ خالہ سکینہ سے بات کرتے رہے۔ خالہ نے وکیل کی ساری بات سنی اور میری طرف واپس پلٹیں۔ وہ مجھے حوصلہ دیتے ہوئے کہنے لگیں، تمہارے بیٹے نے تمہارے لیے ایک اور آزمائش کا انتظام کیا ہے، لیکن میں امید کرتی ہوں کہ تم ہمت رکھو گی۔ میں تو پہلے ہی ٹوٹ کر چکنا چور ہو چکی تھی۔ میری آس امید سب مٹی میں مل گئی تھی۔ اب میرے ساتھ کیا ہوئی برا ہو سکتا ہے؟ خالہ، جتنا حماد نے میرے ساتھ برا کر دیا ہے، یہ کہتے ہوئے میں دروازے کی طرف گئی۔ وکیل صاحب نے ایک فائل میرے سامنے کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہی بلقیس بیگم ہیں؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور وہ فائل اپنے ہاتھ میں پکڑ لی۔ وکیل صاحب فائل پکڑاتے ہوئے بولے، بی بی، مجھے اس گھر کی کسٹڈی چاہیے۔ میں نے حیران ہوتے ہوئے وکیل کا چہرہ دیکھا اور کہا، کیوں، کس وجہ سے؟ یہ گھر میرا ہے، میں اس کی کسٹڈی کیوں کر آپ کو دوں گی؟ تبھی وکیل نے کہا کہ یہ گھر آپ کے بیٹے حماد نے بیچ دیا ہے۔ وکیل کا اتنا کہنا تھا کہ ایک زوردار جھٹکا میری روح کو لگا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور ہاتھ کپ کپ آ رہے تھے۔ تبھی میرے پاؤں ڈگمگائے۔ میں گرنے والی تھی کہ خالہ سکینہ نے مجھے سنبھالتے ہوئے کرسی پر بٹھایا۔ وکیل اور پولیس کے دو اہلکار بھی صحن میں آ گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا محلہ اکٹھا ہو گیا۔ میرے سامنے ہی میرے گھر کے بارے میں باتیں ہونے لگیں۔ میں بالکل سن تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ میں صرف سانس لے رہی ہوں، لیکن وجود میں کوئی ہلچل نہیں ہے۔ تھوڑی طبیعت سنبھلی تو میں نے وکیل سے کہا کہ کیوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ گھر میرا ہے اور یہ گھر میرے ہی نام تھا۔ تبھی وکیل نے مجھے وہ کاغذات نکال کر دکھائے جو آج سے 6 ماہ پہلے میرے اپنے بیٹے نے یہ کہہ کر مجھ سے دستخط کروائے تھے کہ مجھے آفس میں مکان کی رجسٹری جمع کروانی ہے، لیکن وہ رجسٹری میرے نام سے ہونی چاہیے۔ تو اماں، عارضی طور پر آپ اس پیپر پر سائن کر دیں تاکہ یہ رجسٹری جمع کروا کر میں اپنی نوکری کا مسئلہ حل کر سکوں۔ آج مجھے ایک ایک کر کے حماد کی ساری باتیں یاد آ رہی تھیں۔ میں اپنا سر پکڑ کر رہ گئی کہ میرے گھر کو لوٹنے والا کوئی چور نہیں بلکہ میرا اپنا سگا بیٹا حماد تھا۔ وکیل نے مجھے بتایا کہ اس گھر کو خالی کرنے کے علاوہ میرے پاس اب اور کوئی چارہ نہیں ہے، لہٰذا اگلے 48 گھنٹوں میں اس گھر کو خالی کر دیا جائے، ورنہ پولیس زبردستی میرا سامان اٹھا کر باہر پھینک دے گی اور یہ گھر خالی کروا لے گی۔ میں نے ساری زندگی عزت سے گزاری تھی، آج اتنی ذلت مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ یہ چاہتا تھا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میں نے روتے ہوئے وکیل سے کہا، بے فکر رہیں، اگلے 48 گھنٹوں میں آپ کو یہ گھر خالی ملے گا۔ میرے لیے اس گھر میں اب ایک لمحہ بھی گزارنا بہت مشکل ہے۔ آپ تو پھر مجھے 48 گھنٹے دے رہے ہیں۔ وکیل نے میری بات سنی اور وہاں سے چلا گیا۔ میرے پاس سوائے پھوٹ پھوٹ کر رونے کی اور کچھ بھی نہیں تھا، بلکہ اس کب تک یوں ہی شوق مناتی رہو گی؟ اپنا کچھ ضروری سامان اٹھاؤ اور چلو میرے ساتھ میرے گھر۔ خالہ سکینہ نے مجھے پیار کرتے ہوئے کہا۔ میں نے آنسوؤں سے بڑی نظروں سے خالہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کس گھر میں لے کر جائیں گی مجھے، جہاں آپ کو خود 2 وقت کا کھانا ذلت اور رسوائی کے ساتھ ملتا ہے؟ خالہ کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ ہم دونوں بیٹھی اپنی قسمت کے رونے رو رہی تھیں اور میں یہ فیصلہ کرنے کے لیے خود کو تیار کر رہی تھی کہ مجھے اب اس گھر کو چھوڑ کر جانا ہی ہوگا۔ تبھی میں نے خالہ سے کہا کہ خالہ، مجھے کچھ وقت اس گھر میں اکیلا رہنے دیں۔ میں کچھ دیر شاکر کی یادوں کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں۔ یہ گھر شاکر نے بہت محنت اور چاہت سے بنایا تھا۔ میں نہیں جانتی کبھی نصیب میں دوبارہ اس گھر میں آنا ہوگا یا نہیں۔ میں کچھ دیر اکیلی اس گھر میں گزارنا چاہتی ہوں۔ پہلے تو خالہ مجھے اکیلا چھوڑنے کے لیے بالکل بھی رضامند نہیں تھی۔ پھر میری ضد پر خالہ نے مجھ سے کہا کہ اپنی طبیعت کا خیال رکھنا، جو ہونا تھا سو ہو گیا، اب آگے کی سوچنا۔ اتنا کہتے ہوئے خالہ اپنے گھر چلی گئی اور میں اپنے گھر کے اسٹڈی روم میں جا کر بیٹھ گئی۔ کافی دیر اسٹڈی روم میں اس چیئر پر بیٹھی رہی جہاں اکثر شاکر بیٹھ کر میری اور اپنی زندگی کے قصے ایک چھوٹی سی ڈائری میں لکھا کرتے تھے۔
कुछ देर बाद मैंने टेबल का ड्रा खोला और उसमें से एक डायरी निकाली। ये वही डायरी थी जिसमें शाकर ने हर वो लम्हा कैद किया हुआ था जो उन्होंने मेरे साथ गुजारा था। मेरी आंखों से आंसू टपक कर डायरी के जर्द सफ़े पर फैल के मैंने हाथ में कलम लिया और इस डायरी में अपने साथ हुए हर जुल्म की तहरीर लिख डाली। मैंने अपने दिल की सारी तकलीफ़ को डायरी के जर्द सफ़े में कैद करते हुए इस लाइन पर इख्तिताम किया कि अगर आज मुझे कुछ हो जाता है, मेरी आँखें सुबह का सूरज ना देख पाएँ तो मेरी मौत की ज़िम्मेदार किसी बीमारी को नहीं समझना, बल्कि मेरी मौत की ज़िम्मेदार मेरे वो अपने होंगे, जिन्होंने मेरे लिए एक ऐसा जाल बिछाया, जिसने मेरी साँसें ही मुझसे छीन लीं। कलम की स्याही ख़त्म हो रही थी लेकिन अपनी तकलीफ़ें लिख-लिख कर मैं बिल्कुल भी थकी नहीं थी। अपनी ज़िंदगी की ये दास्तान लिखते हुए मेरी सिसकियाँ बंध गईं। मैंने जाए-नमाज़ बिछाया और अपने खुदा को याद करके अपनी सारी तकलीफ़ें उसके आगे रख दीं। मुझे आज अपना हर वो वक़्त याद आ रहा था जब मैं हमाद के इस दुनिया में आने की खबर मिली थी। मैं सोच रही थी कि क्या औलाद भी ऐसा कर सकती है? आज मुझे इस बात पर यकीन हो गया था कि औलाद कुछ भी कर सकती है। हमाद का मेरे साथ गुज़ारा हर वक़्त मुझे अब एक धोखा लग रहा था। मैं फूट-फूट कर रो रही थी और एक ही बात कह रही थी कि आखिर मेरे अपने बेटे ने मेरे लिए ये कैसी ज़िंदगी का इंतख़ाब किया? क्या वो नहीं जानता था कि उसकी माँ किस कदर बेबस और लाचार हो जाएगी? जब उसे पता चलेगा कि ये सब कुछ उसके अपने बेटे ने किया है, तो उसके लिए ज़मीन किस कदर तंग हो जाएगी। क्या हमाद ने कभी नहीं सोचा? मैं रो रही थी और सोच रही थी कि अब मेरा क्या होगा? हमाद ने तो मेरे सर से छत भी छीन ली, मुझसे इस घर में रहने का हक भी छीन लिया, जिसे मैंने अपने खून पसीने से सींचा था। मेरे सारे मान टूट चुके थे। अगली सुबह मैंने अपना कुछ सामान उठाया और घर के सहन में आकर बैठ गई। नज़र भर के अपने घर को देख रही थी और रोते हुए ये सोच रही थी कि इस मकान को घर बनाने में मैंने अपनी सारी ज़िंदगी लगा दी, लेकिन न जाने कहाँ कोताही हुई, जो आज मैं खाली हाथ बैठी थी। अचानक से बाहर के दरवाज़े पर दस्तक हुई। मैंने अपनी आँखें साफ़ कीं और अपने बेजान जिस्म को धकेलते हुए दरवाज़े की तरफ लिपटी। मेरी आँखों के सामने वकील खड़ा था। वकील को देखते ही मेरे मुँह से बेसाख्ता निकला, "आप फिर आ गए? अभी तो घर खाली करने में कुछ घंटे बाकी हैं।" मेरी बात सुनकर वकील भी हैरान रह गया। तब मैंने गौर किया तो मालूम हुआ कि यह तो कोई और वकील है, ये कल वाला वकील तो नहीं है। मेरा दिल ये सोचकर ज़ोर से धड़कने लगा कि अब और क्या ज़ुल्म करना बाकी रह गया था, जो एक और वकील मुझसे मिलने आया था। मेरा दिल बुरी तरह से डर गया था। वकील ने मेरा हैरत से भरा चेहरा देखा तो मुझसे कहने लगा, "माफ़ कीजिएगा, मुझे बल्कीस बेगम से मिलना है।" वकील के मुँह से अपना नाम सुनकर मुझे हैरत नहीं हुई थी, क्योंकि ये पहला वकील नहीं था जो मुझसे बात करने आया था। मैंने एक गहरी सांस लिया और कहा कि मैं ही बल्कीस बेगम हूँ, क्या कहना चाहते हैं? मेरी बात पर वकील ने मेरी तरफ देखते हुए कहा कि बीबी, ये आपकी अमानत है। इतना कहते हुए दो मोटी-मोटी फाइल मेरे सामने करते हुए वो बोला, बल्कीस बेगम, मैं आपके दादा जान के गाँव से आया हूँ। मैं आपके दादा का वकील हूँ। वकील के मुँह से दादा जान का नाम सुना तो एक लम्हे के लिए मैं सुन्न हो गई थी। मेरे चेहरे का उड़ता हुआ रंग देखकर उसने कहा, बहुत मुश्किल से आपका पता मिला है। मैं कई महीनों से आपको तलाश में था, लेकिन आपका पता ही कहीं से नहीं मिल रहा था। एक भले इंसान ने आपके घर का पता दिया और मैं आज अपने मकसद में कामयाब हो गया। वकील ने मुझे बताया कि आपके दादा का इंतकाल हो गया है और उनकी वसीयत के मुताबिक मैं ये पेपर लेकर आपके पास आया हूँ। दादा जान की वफ़ात के बारे में सुनकर मुझे दिली अफ़सोस हुआ था। मेरी आँखों में आँसू तो थे, लेकिन इस बार ये आँसू मेरे अपनों के लिए थे, वो अपने जिन्हें मैं खो चुकी थी। मैंने अपनी आँखें साफ़ करते हुए कहा कि क्या है इन फ़ाइल्स में? तभी वकील ने बताया कि आपके दादा ने मरने से पहले अपनी सारी जायदाद, कारोबार, हवेली और हर चीज़ आपके नाम कर दी थी। उनकी आखिरी ख्वाहिश थी कि आप हवेली आकर उनका सारा कारोबार सँभालें, ये आपकी अमानत है। सो मैंने आप तक पहुँचा दी। आप इन पेपर्स को अच्छी तरह पढ़ लें और फिर इन पर साइन कर दें ताकि मैं हर चीज़ आपके नाम ट्रांसफ़र करके इस ज़िम्मेदारी से आज़ाद हो जाऊँ। मैंने आसमान की तरफ देखकर अपने रब का शुक्र अदा किया। वो कहते हैं ना कि डूबने को तिनके का सहारा ही सही। मेरे लिए आज दादा की ये वसीयत बहुत बड़ा सहारा थी। मैं बिल्कुल टूट चुकी थी। मेरे अपनों ने मुझे तबाह व बर्बाद कर दिया था। मेरे पास कोई रास्ता नहीं था। मुझे कुछ पता नहीं था कि मैं इस घर को छोड़कर कहाँ जाऊँगी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया
اور سارے پیپرز اچھی طرح سے پڑھنے کے بعد سائن کر کے وکیل صاحب کو دے دیے۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی تھی کہ دادا جان نے مجھے اپنا سمجھا۔ میرے دادا نے مجھے اپنے آخری وقت میں یاد کیا۔ اتنا کچھ پا کر بھی مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے ہاتھ خالی ہیں۔ میرے چہرے کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے وکیل نے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں آپ سے ایک سوال کروں؟ وکیل کی بات پر میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ تبھی اس نے مجھ سے پوچھا کہ جب آپ نے مجھے دیکھا تو یہ کیوں کہا کہ ابھی چند گھنٹے باقی ہیں اس گھر کو خالی کرنے میں؟ کیا یہ گھر آپ کا اپنا نہیں ہے؟ وکیل کا اتنا پوچھنا تھا کہ میرا دل بھر آیا اور میری آنکھوں سے لگاتار آنسو بہنے لگے۔ میں اپنی تکلیف کو چاہ کر بھی چھپا نہیں پائی تھی۔ میں نے اپنے ساتھ ہوا ہر ظلم وکیل کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ تبھی میں نے وکیل سے پوچھا کہ کیا آپ میری کوئی مدد کر سکتے ہیں؟ میں اپنا یہ گھر کسی کے ہاتھ میں نہیں جانے دینا چاہتی۔ میرے شوہر نے بڑی محبت سے یہ گھر بنایا تھا۔ میں نے بہت اچھا وقت اس گھر میں گزارا ہے۔ اب میں کیسے کسی بھی اجنبی کے ہاتھ اس گھر کو سونپ دوں؟ میری درد بھری کہانی سن کر وکیل نے کہا، میں آپ کے دادا جی کا وکیل تھا، اس لحاظ سے اب میں آپ کا بھی وکیل ہوں۔ آپ کے ہر معاملے کو حل کرنا میری پہلی ذمہ داری ہے۔ آپ پریشان مت ہوں۔ اس گھر کو کس نے خریدا ہے؟ یہ ساری ڈیٹیل حاصل کر لوں، پھر آپ سے ملتا ہوں۔ اتنا کہتے ہوئے وہ میرے گھر چلا گیا۔ اس کی نظروں میں مجھے اپنے لیے ایک اچھا پیغام دکھائی دے رہا تھا۔ میرے دل کو تسلی ہوئی کہ چند گھنٹوں سے پہلے ہی میرا وکیل کوئی نہ کوئی حل ضرور نکال لے گا۔ گھر خالی کرانے کے لیے ابھی آدھا گھنٹہ باقی تھا۔ وکیل اور پولیس کے 2 اہلکار باہر آ چکے تھے، لیکن میرا وکیل ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ میں وکیل کی راہ تک رہی تھی۔ جب وکیل نہ آیا تو میری پریشانی میں اضافہ ہونے لگا۔ میں نے اپنے دل کو سمجھا لیا کہ اب وقت آ گیا ہے اس گھر کو خالی کرنے کا۔ سارا محلہ میرے ارد گرد کھڑا تھا اور میں اپنے گھر سے باہر اپنے چند کپڑے لیے کھڑی تھی۔ میں نے اپنے گھر کی چابیاں وکیل کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے ایک نظر بھر کر اپنے گھر کو دیکھا۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ کتنی محنت کر کے تم نے اپنی اولاد کو پالا ہے اور اولاد نے کیا صلہ دیا۔ کوئی کہتا کہ تم نے اپنی ساری جوانی اس مکار بیٹے کے نام کر دی جس نے ایک دفعہ بھی تمہارے بارے میں نہیں سوچا۔ لوگوں کی باتیں میرے دل پر کسی خنجر کی طرح وار کر رہی تھیں۔ چاہے جو بھی تھا حماد میرا بیٹا تھا، چاہے اس نے میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں کیا تھا، لیکن پھر بھی لوگوں کی باتیں میرے دل کو تکلیف پہنچا رہی تھیں۔ میری آنکھیں نم تھیں اور دل غم سے نڈھال ہو چکا تھا۔ میں نے ہمت کرتے ہوئے خالہ سکینہ کے گھر جانے کا فیصلہ کیا۔ جیسے ہی میں نے اپنے گھر سے 2 قدم آگے بڑھائے تو مجھے سامنے سے اپنا وکیل آتا ہوا دکھائی دیا۔ میرے دل کو ایک آس لگ گئی کہ شاید اس کو میرے اس گھر کو بچانے کا کوئی نہ کوئی حل مل گیا ہو۔ وکیل میرے پاس آیا اور دوسرے وکیل سے کچھ باتیں کرنے لگا۔ تبھی مجھے پتہ چلا کہ حماد نے یہ گھر کسی اختر نامی آدمی کے آگے بیچا تھا۔ میرے وکیل نے دوسرے وکیل اور پولیس اہلکاروں کو کچھ کاغذ دکھائے اور انہیں وہاں سے جانے کے لیے کہا۔ وہ چپ چاپ وہاں سے چلے گئے تھے۔ وکیل نے چابیاں میرے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہا کہ ابھی فی الحال آپ گھر کے اندر چلیں، میں اسٹے آرڈر لے آیا ہوں، ابھی آپ سے یہ گھر کوئی خالی نہیں کروا سکتا۔ میں نے وکیل سے پوچھا کہ یہ اختر کون ہے اور حماد نے اسے یہ گھر کیوں بیچا ہے؟ ساری انفارمیشن حاصل کرنے کے بعد وکیل نے اس سچائی سے بھی پردہ اٹھایا کہ حماد کے سالے یعنی ہنا کے بھائی نے اختر نامی آدمی سے ایک بھاری رقم ادھار لے رکھی تھی۔ وہ رقم سود پر تھی۔ رقم نہ اتارنے پر پیسوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ اب اختر نامی آدمی کو یہ گھر بیچ کر حماد نے اپنے سالے کا قرض اتارا ہے۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا کہ اپنی ماں کو بے گھر کر کے وہ کسی اور کے لیے گھے قرض اتار رہا تھا۔ میں سوائے حماد کو کوسنے اور کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ میں نے وکیل سے کہا کیسے بھی کر کے میرا یہ گھر بچا لو، چاہے جتنی رقم لگتی ہے لگا دو، لیکن میرا گھر مجھے ہر حال میں واپس چاہیے۔ وکیل نے مجھ سے وعدہ کیا اور کہا کہ مجھے 1 ہفتے کی مہلت دیں۔ 1 ہفتے کے اندر اندر میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کا گھر آپ کے نام ٹرانسفر ہو جائے گا۔ بازی ایک دم سے پلٹ گئی تھی۔ میں جو بالکل خالی ہاتھ تھی، نہ رہنے کو گھر بچا تھا، نہ ہی میں سکون سے 2 وقت کا کھانا کھا سکتی تھی۔ اللہ نے اتنا بڑا معجزہ کیا تھا۔ میرے دادا نے مجھے اپنے آخری وقت میں یاد رکھ کر جو احسان مجھ پر کیا تھا، میں یہ ساری زندگی نہیں بھلا سکتی تھی۔ آج مجھے اس وقت پچھتاوا ہو رہا تھا جب میرے دادا مجھے اور اماں کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئے تھے اور میں نے جانے سے انکار کر دیا تھا۔ خالہ سکینہ آئی تو میں نے انہیں ساری بات بتائی۔ میری بات سن کر خالہ سکینہ بھی بہت خوش ہو گئی تھی۔ چلو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، تمہارے چہرے پر مسکراہٹ تو آئی۔
میں دن رات اپنے گھر کے لیے دعائیں کر رہی تھی کہ کسی طرح میرا گھر بچ جائے۔ آخرکار میری دعائیں رنگ لے آئیں۔ وکیل نے اختر نامی آدمی کے ساتھ بات کی اور ایک ہفتہ کیس چلتا رہا، اور اس کے بعد ڈبل معاوضہ دے کر وکیل نے میرا گھر میرے نام ٹرانسفر کروا دیا۔ میں نے یہ خبر سنی تو میرا دل خوشی سے کھل اٹھا۔ اس بات کی تکلیف نہیں تھی کہ اختر کو زیادہ رقم دی گئی تھی، مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ کچھ بھی کر کے میرا گھر مجھے واپس مل گیا تھا۔ میں نے سکھ کا سانس لیا۔ اب وکیل مجھے اپنے ساتھ حویلی لے جانا چاہتا تھا۔ میں نے اپنا یہ گھر کچھ عرصہ کے لیے بند رکھنے کا فیصلہ کیا اور وکیل کے ساتھ حویلی جانے کے لیے تیاری میں لگ گئی تھی۔ خالہ سکینہ کو بھی میں اپنے ساتھ ہی لے کر جانا چاہتی تھی۔ میں اور خالہ سکینہ ضروری سامان پیک کر رہے تھے جب میرے موبائل پر ایک کال آئی۔ جیسے ہی میں نے کال اٹھائی تو ایک جانی پہچانی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، جسے سن کر میرے دل کی دھڑکنیں تھم سی گئی تھیں۔ حماد! میرے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ میرے منہ سے اپنا نام سن کر حماد کی سسکیاں بند گئی تھیں۔ وہ بری طرح سے رو رہا تھا۔ اماں، خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ خدا کا واسطہ ہے مجھے بچا لیں۔ میں یہاں بہت بڑی مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ میں بالکل خاموش تھی، بس میں حماد کی آواز سن رہی تھی۔ اس نے تڑپتے ہوئے کہا، اماں، میں جانتا ہوں کہ میں آپ کا گنہگار ہوں۔ میں نے آپ کے ساتھ بہت برا کیا، لیکن اماں، اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو یہ لوگ مجھے ایک ہفتے کے بعد پھانسی دے دیں گے۔ حماد چاہے کتنا ہی برا تھا لیکن وہ میرا بیٹا تھا، میری اکلوتی اولاد تھی، میرے جگر کا ٹکڑا تھا۔ پھانسی کا نام سن کر میری آنکھیں پتھر سی ہو گئی تھیں، میرے حلق سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ میں نے بہت مشکل سے حماد سے اتنا پوچھا کہ تم ہو کہاں اور یہ سب تمہارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ میری بات پر حماد نے کہا کہ میں فون پر آپ کو زیادہ بات نہیں بتا سکتا۔ بہت مشکل سے میں نے آپ سے بات کرنے کی اجازت لی ہے۔ میں صرف آپ کو اتنا بتا سکتا ہوں کہ میں کینیڈا کی ایک خفیہ جیل میں قید ہوں۔ اوہ میرے خدایا، میں کیا سن رہی ہوں میں؟ حماد کی بات پر میں بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ ابھی حماد مجھ سے بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک سے لائن کٹ گئی۔ میں نے کئی دفعہ دوبارہ اس نمبر پر کال کرنے کی کوشش کی لیکن وہ نمبر بند مل رہا تھا۔ کچھ دیر بعد میں نے اپنے وکیل شاہزیب کو کال ملائی اور اسے گھر آنے کے لیے کہا۔ جب وہ گھر آیا تو میں نے اسے ساری بات بتائی تو میرا بیٹا حماد کس مشکل میں ہے اور مجھے ہر حال میں اس کی مدد کرنی ہے، اسے اس مشکل سے نکالنا ہے۔ خالہ سکینہ اور وکیل نے کہا کہ جو اس نے آپ کے ساتھ کیا ہے آپ سب بھول گئی ہیں؟ میں نے کہا، نہیں، میں بھولی تو کچھ نہیں۔ اس نے جو میرے ساتھ کیا وہ میں چاہ کر بھی نہیں بھول سکتی، لیکن میں ماں ہوں، وہ میرا بیٹا ہے۔ میں یہ کیسے برداشت کر لوں کہ میرے بیٹے کو ایک ہفتے کے بعد پھانسی لگ جائے گی؟ میں یہ کبھی برداشت نہیں کر سکتی۔ میں نے وکیل سے کہا کہ جلد از جلد میرا اور اپنا کینیڈا جانے کا بندوبست کرو۔ میری ہدایت کے مطابق وکیل نے وہی کیا جو میں چاہتی تھی۔ میرا اور وکیل کا کینیڈا کا ویزا لگا اور ہم دونوں حماد کی تلاش میں کینیڈا کے سفر پر روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچ کر ہم نے ایک پل کے لیے بھی سکون کا سانس نہیں لیا۔ میرے وکیل نے بڑی ہمت کے ساتھ اس جیل کا پتہ لگایا جہاں حماد قید تھا۔ حماد سے ملنے کی کسی کو اجازت نہیں تھی۔ بہت مشکل سے میں نے صرف 15 منٹ کے لیے پولیس سے اجازت لی تھی۔ میں بس حماد سے 15 منٹ کے لیے ہی مل سکتی تھی۔ ہمیں پولیس اسٹیشن کے خفیہ کمرے میں لے جا کر بٹھایا گیا تھا۔ سامنے سے مجھے میرا حماد آتا دکھائی دیا تو میرا دل مٹھی میں آ گیا۔ اس کے جسم پر کئی زخم تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اسے بہت مارا پیٹا گیا ہو۔ وہ مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا، دوڑتا ہوا میرے قدموں میں آ کر گرا اور کہنے لگا، اماں، خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ میں نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا تھا۔ خدا نے مجھے اس کی سزا دی ہے۔ میرا دل تو نہیں کر رہا تھا کہ میں اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھوں، لیکن اس کی حالت دیکھ کر میرا دل پسیج گیا۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، یہ سب باتیں بعد میں ہوں گی، ابھی ٹائم نہیں ہے، مجھے یہ بتاؤ کہ تم یہاں کیوں اور کیسے پہنچے؟ تبھی حماد نے بتایا، اماں، ہینا کا تعلق ایک بہت بڑے گینگ سے ہے جو نشہ آور اشیاء بیچتے ہیں۔ مجھے بھی ڈرگ سمگلنگ کے کیس میں پھنسایا گیا ہے، حالانکہ میں اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ ہینا اور اس کے دونوں بھائی اس گینگ کا حصہ ہیں۔ میں نے حماد سے کہا، ہینا کی خاطر تو تم نے اپنی ماں کو دھوکہ دیا، پھر وہ تمہیں اس حال میں چھوڑ کر کیوں چلی گئی؟ میری بات نے حماد کے دل کو چھوا تھا۔ اس کی آنکھوں سے لگاتار آنسو بہہ رہے تھے، شاید یہ آنسو پچھتاوے کے تھے۔ اس نے میرے پاؤں پر سر رکھ لیا اور مجھ سے کہا کہ اماں، خدا کے لیے میری مدد کریں، مجھے ایک دفعہ یہاں سے نکال دیں، میں آپ کو سب سچ سچ بتا دوں گا۔ آپ نہیں جانتی میں نے جو کچھ بھی آپ کے ساتھ کیا اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی وجہ تھی۔ اس سے پہلے کہ میں حماد سے حقیقت جان پاتی، وکیل نے مجھ سے کہا کہ ابھی ضروری باتیں پوچھنے دیں، وقت بہت کم ہے۔
یہ باتیں تو ہم بعد میں بھی ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تبھی وکیل نے حماد سے پوچھا کہ مجھے سب بتاؤ کہ کوئی ایک بات بھی مجھ سے مت چھپانا۔ حماد کے پاس ہینا اور اس کے بھائیوں اور اس گینگ کے خلاف سارے ثبوت تھے۔ ان کا سارا ایڈریس حماد کو معلوم تھا، لیکن حماد یہاں سے نکل نہیں سکتا تھا۔ حماد نے بتایا کہ میں یہاں سے باہر نہیں جا سکتا، اور اگر میں پولیس کو جگہ بتاؤں تو مجھ سے پہلے ہینا وہ سارے ثبوت حاصل کر لے گی۔ شاہ زیب نے حماد سے وعدہ کیا کہ وہ سارے ثبوت اکٹھے کر کے عدالت میں پیش کرے گا اور اسے رہا کروائے گا۔ حماد تو جینے کی امید ہی چھوڑ چکا تھا۔ اسے اس بات کا یقین تھا کہ اسے پھانسی دے دی جائے گی، لیکن میرے وکیل نے صرف تسلی دی اور اس بات کا مکمل بھروسہ دلایا کہ وہ ایک ہفتے سے پہلے پہلے اس کی رہائی کروا لے گا۔ پھر ایسا ہی ہوا۔ شاہ زیب نے ہمت کرتے ہوئے ہر اس جگہ پر گیا جو حماد نے بتائی تھی، اور سارے ثبوت اپنے ہاتھ میں محفوظ کیے۔ حماد کا کیس ری اوپن کروایا اور کارروائی دوبارہ سے شروع کی۔ شاہ زیب نے حماد کا کیس خود ہینڈل کیا تھا۔ سارے ثبوت ہینا اور اس کے بھائیوں کے خلاف تھے۔ حماد کی مدد سے پولیس ہینا اور اس کے بھائیوں تک بھی جا پہنچی تھی۔ تینوں کو گرفتار کر کے عدالت میں لایا گیا تھا۔ ہینا مجھے دیکھ کر دانت پیستے رہ گئی تھی۔ وہ میرے قریب آئی اور مجھ سے کہنے لگی، بڑھیا، تو ابھی تک زندہ ہے؟ میں نے تو سوچا تھا جو زخم تجھے میں دے کر آئی ہوں اب تک تو تم مر چکی ہوگی۔ ہینا کو اس حالت میں دیکھ کر میرے چہرے پر ایک اطمینان کی لہر دوڑی تھی۔ میں نے ہینا سے کہا، آج مجھے اپنے رب کے ایک فیصلے پر بہت خوشی ہے کہ اللہ نے تمہاری جھولی نہیں بھری۔ اگر رب تمہیں اولاد دے دیتا تو تم اس کی تربیت بھی ویسے ہی کرتی جیسی تم خود ہو۔ نہ تم اچھی بیٹی تھی، نہ اچھی بہو، اور نہ ہی اچھی بیوی ثابت ہوئی۔ پھر تم ایک اچھی ماں کیسے بن سکتی تھی؟ میری بات سن کر ہینا غصے سے تلملا اٹھی۔ اس سے پہلے کہ وہ میرے گریبان تک پہنچتی، پولیس نے اسے گھسیٹتے ہوئے آگے کی طرف کیا۔ اس کی نظر حماد پر پڑی۔ اس نے غصے سے حماد کو دیکھا اور کہا کہ تم نے اچھا نہیں کیا پولیس کو ثبوت دے کر۔ حماد ہینا سے بہت خوف زدہ تھا۔ حماد ہینا کو دیکھ کر ابھی بھی کسی پریشر میں تھا، لیکن شاہ زیب نے سب کیس اچھے سے ہینڈل کیا۔ کینیڈا کی عدالت نے حماد کو باعزت بری کر دیا اور ہینا اور اس کے ساتھیوں کو عمر بھر کی سزا سنائی۔ میں حماد کو لے کر پاکستان واپس آ گئی۔ یہاں آ کر حماد مسلسل مجھ سے اپنے کیے کی معافی مانگتا رہا۔ تبھی سکینہ خالہ نے کہا، ایک دفعہ اس کی بات تو سن لو، اس نے یہ سب کیوں کیا؟ حماد نے بتایا کہ جب مجھے یہ بات پتہ چلی کہ ہینا ایک بہت بڑے گینگ کا حصہ ہے تو میں نے ہینا کو چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ جب میں نے ہینا سے کہا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا تو اس کی بندوق کا نشانہ میری ماں کا سر بن گیا تھا۔ اس نے مجھ سے میری ماں کی جان بخشنے کی جو قیمت مانگی، میں نے وہ سب کیا۔ مجھ سے غلطی صرف یہ ہوئی کہ میں نے سچائی کو چھپایا اور ہینا کا ساتھ دے کر اماں کی جان بچائی۔ اگر میں اس وقت اماں کو سچ بتا دیتا تو شاید میری ماں آج میرے سامنے زندہ نہ ہوتی۔ میری آنکھیں نم تھیں۔ حماد کی ساری بات سننے کے بعد میں نے صرف اتنی بات بولی کہ جو بھی تھا تم نے میرا بھروسہ، میرا یقین، میرا مان سب مٹی میں ملایا۔ کاش تم اس وقت اپنی زبان کھول لیتے تو آج ہمیں یہ دن دیکھنے کو نہ ملتا۔ حماد مسلسل مجھ سے معافی مانگ رہا تھا، لیکن مجھ میں ہمت نہ تھی ابھی سب کچھ بلانے کی۔ اس لیے میں نے خاموشی اختیار کیے رکھی۔ میں نے اپنا لاہور والا گھر کرائے پر دیا اور گاؤں جانے کا فیصلہ کیا۔ سب لوگ مجھے سمجھانے لگے کہ لوگ گاؤں چھوڑ کر شہر آتے ہیں، لیکن آپ شہر چھوڑ کر گاؤں جا رہی ہیں۔ میرے دادا کا کاروبار، ان کی حویلی میرا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے اپنے دادا کی آخری وصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے گاؤں جانے کا فیصلہ کیا۔ خالہ سکینہ اور حماد بھی میرے ساتھ تھے۔ حماد مسلسل مجھ سے معافیاں مانگتا رہا۔ پھر ایک دن میں اپنے کمرے میں سو رہی تھی جب میرے پاؤں کو مضبوطی سے کسی نے پکڑا اور اپنے ہونٹ میرے پاؤں پر رکھ دیے۔ میں نے اٹھ کر دیکھا تو کوئی اور نہیں بلکہ حماد تھا۔ اماں، خدا کا واسطہ ہے مجھے معاف کر دیں۔ جب تک آپ مجھے معاف نہیں کر دیں کہ میرے دل کو سکون نہیں ملے گا۔ میں مانتا ہوں کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، لیکن میری نیت غلط نہیں تھی۔ میں صرف ہینا کو چنگل سے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگر میں اس کا کہنا نہ مانتا تو ہینا آپ کو جان سے مار دیتی، اور میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے حماد سے کہا کہ میں نے تو تمہیں اس دن ہی معاف کر دیا تھا جس دن تم بے یار و مددگار ایئرپورٹ پر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلے گئے تھے۔ میری بات سن کر حماد نے نظریں جھکا لیں۔ میں نے حماد کو اپنے گلے سے لگایا اور اسے دادا کا سارا کاروبار سونپتے ہوئے کہا، یہ کاروبار تم سنبھالو گے، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ میں یہ سارا کاروبار تمہارے نام کر دوں گی۔ جب تک میں زندہ ہوں یہ سارا کاروبار میرے نام رہے گا۔ میرے مرنے کے بعد یہ حویلی کاروبار سب تمہارا ہے۔
मेरी बात पर वो रोने लगा। अम्मा, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ आप एक दफ़ा मुझे दिल से माफ़ कर दें। मेरे भी आंसू आंखों के पर्दे चीरते हुए रुखसार पर आके टिक गए थे। कुछ अरसा बाद मैंने हमाद के लिए एक लड़की पसंद की, अरूसा। बहुत नेक और अच्छी बच्ची थी। मैंने हमाद की शादी अरूसा से की तो मेरे घर की खुशियाँ वापस लौट आईं। आज भी अरूसा मेरी बहुत खिदमत करती है और मेरे घर को जोड़कर रखने वालियों में से है। इस खिदमत का अजर अल्लाह ने अरूसा को 2 जुड़वां बेटों की शक्ल में अता किया। आज मेरा घर एक खुशहाल घराना है, जहाँ सिवाय प्यार मोहब्बत के और कुछ नहीं है। अल्लाह ने मुझे बहू की शक्ल में बेटी दी थी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती कि उसने मुझे अरूसा जैसी बहू दी। मेरी सारी तमन्नाएँ पूरी हो चुकी थीं। बस मेरी एक दरीना ख्वाहिश थी जो अभी तक अधूरी थी। मैंने हमाद से अल्लाह के घर जाने की बात की तो हमाद ने अरूसा बच्चों समेत हमारे जाने का इंतज़ाम किया। इस दफ़ा हम उम्रे पर नहीं बल्कि हज पर जा रहे थे। खाला सकीना को भी मैंने अपने साथ ले जाने का इरादा किया। इस दफ़ा पासपोर्ट किसी के पास नहीं बल्कि मेरे पास थे और हैंड बैग भी ज़ंग-आलूद नहीं था। हम खुशी-खुशी एयरपोर्ट गए। काउंटर पर पहुंचकर मैंने मुलाज़िम से कहा, ध्यान से देख लो, मेरा पासपोर्ट इस काबिल है कि मैं हज का सफ़र कर सकूं। मुलाज़िम ने गौर से मेरा पासपोर्ट देखा और चेहरे पर मुस्कुराहट लाते हुए बोला, जी अम्मा जी, आप इस पासपोर्ट पर कोई भी सफ़र कर सकती हैं। ये सुनकर मेरी खुशी का कोई इंतहा न थी। मैंने जी भरकर अल्लाह के घर का तवाफ़ और उम्रे किए। हज का मौका आया तो हज अदा किया। मैं अपने रब का जितना शुक्र अदा करूं उतना ही कम है। मैंने पाकिस्तान वापस आकर बच्चों को कुरान पाक की तालीम देने का इरादा किया। गांव के सारे बच्चे मेरे पास कुरान पाक पढ़ने आते हैं। मैंने हमाद को दिल से माफ़ कर दिया था। हमाद अब एक ज़िम्मेदार बेटा बनकर अपनी सारी ज़िम्मेदारियां पूरी कर रहा था। मेरी सारी ख्वाहिशात पूरी हो चुकी थीं। मैं दादी बन चुकी थी। अपने पोतों को अपनी गोद में खिलाती हूँ। इस वाक़ये को कई साल गुज़र चुके हैं। अब मेरी उम्र 62 साल है, लेकिन आज भी मैं जब भी उस वक़्त को याद करती हूँ तो मेरी रूह काँप जाती है। मैंने अपनी ज़िंदगी से एक ही सबक हासिल किया है कि औलाद हो या खूनी रिश्ते, उनसे कितनी ही मोहब्बत क्यों ना हो, इंसान को अपने हालात से बिल्कुल भी गाफ़िल नहीं रहना चाहिए। मोहब्बत ख़लूस अपनी जगह मगर अपने हालात पर नज़र ज़रूर रखें। हमाद की छोटी-सी गलती, उसकी ख़ामोशी ने हमें बहुत सी तकलीफ़ों का सामना करने पर मजबूर किया। अगर हमाद अपनी ज़ुबान खोल लेता, तो हमें कभी भी इन मुश्किलात का सामना न करना पड़ता। गुज़रा हुआ वक़्त कभी भुलाया नहीं जाता। अगर इंसान माज़ी को भुला दे, तो मुस्तक़बिल में फिर से वही गलतियाँ दोहरा सकता है। मेरी आप सब से यही इल्तिजा है कि अपने जीते जी अपनी मलकियत किसी को ना दें। मरने के बाद सब कुछ औलाद का ही होता है। अपने जीते जी अपने हाथ काट कर किसी को मत दें। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी लाज़मी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।